अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक तमयीज़। तो इंटरेस्टिंगली मैं तलाश कर रहा था तो मुझे अपने स्कूल के कॉलेज के ज़माने के नोट्स मिल गए तमयीज़ पे, शॉर्ट थे तो इट वाज इंटरेस्टिंग, लेकिन मुझे कुछ याद नहीं था कि वो हमने क्या पढ़ा था, बट वो मैं आपके साथ भी शेयर कर लेता हूँ। तमयीज़, तो एक ये बहस उस वक्त हुई थी कि ये तमयीज़ है तो तमीज़ क्यों कहते हैं इसको। जी एनीबॉडी? आज का टॉपिक है तमयीज़, लेकिन सब कहते हैं तमीज़, तो दोनों में क्या फर्क है? Any thoughts on this? This is Fariha. सॉरी, तो मेरे ख्याल से तो अरबिक में तो तमयीज ही है, शायद हम उर्दू में इसको एक या को वो कर देते हैं ड्रॉप तमीज के लिए, क्योंकि वैसे तो ये मय्यज़ा युमय्यज़ु तमयीज ही बनते हैं ना हमारे तफ़ईल के पैटर्न पर। जी जी, मीम जाजा, तो शायद मैं उर्दू की वजह से जिस तरह हम तौकीद को भी ताकीद कहते हैं, या वो कुछ इंटरचेंजेबल है। अच्छा, इंटरेस्टिंगली मैं पुरानी बात कर रहा हूँ क्योंकि उस वक्त नोट्स में था कि है तमयीज और लिखा हुआ है कि तमीज भी कह सकते हैं, सही है, रीजन नहीं दिया हुआ। आई एम नॉट सो श्योर अबाउट दैट, लेकिन फिर मैंने सुना है तो लोग तमीज कहते हैं इसको। मुझे कोई लॉजिकल रीजन नजर तो नहीं आया, लेकिन मेरे नोट्स में लिखा हुआ है कि तमीज भी कहना दुरुस्त है। सो डॉक्टर अक्षंदा बताएंगी जी सिस्टर। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। सर। आई गेस वो जैसे बहुत से अल्फाज कसरत इस्तेमाल से हो जाते हैं, और दूसरा है कि तमीज़ का वर्ड उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, तो बस वो तमयीज़ बोलने में थोड़ी सी आती नहीं है रवानी, तो तमीज़ बोल देते हैं। पॉसिबली ऐसा ही है, लेकिन हमारी इस डिस्कशन से ये जाहिर हो गया कि हमें पता चल गया कि एक्चुअली ये मय्यज़ा युमय्यिज़ु है, यानी तफील का पैटर्न है। तो मय्यज़ा युमय्यिज़ु, मय्यिज़, मुमय्यिज़ुन, मुमय्यज़ुन और तमयीज़ुन। तो क्या माना मय्यज़ा का? किसी चीज को अलग कर देना, रेक्टिफाई कर देना, और जो इस्तिलाहन है इसका माना वही होगा कि इबहाम को दूर कर देना। और मेरे पास लिखा हुआ है, मैं स्टार्ट करता हूँ शॉर्ट नोट से, फिर हम चलेंगे लेसन 30 पे, कि ये इस्मुन ऐसा इस्म है, इस्मुन सरीहुन। जब हम कहते हैं इस्मुन सरीहुन तो हम इसके अंदर एक क्या बात करते हैं खास, कि ये ऐसा इस्म है जिसको कंफ्यूज ना किया जाए किसी और इस्म से, यानी कि ये ना तो जुमला हो सकता है, जिस तरह हाल जुमला भी हो सकता है, ना उसको ज़र्फ के साथ कंफ्यूज किया जाए और ना ही हाल के साथ। क्योंकि क्यों से कंफ्यूज ना किया जाए? क्योंकि ये भी मंसूब होते हैं और तमयीज भी मंसूब होती है असलन। नेक्स्ट जी सिस्टर सीमा। सर ये जैसे आपने बताया कि ये मय्यज़ा युमय्यज़ु तमयीज, तो सर ये हा कहाँ से आ गया इसमें? हाँ, हाँ, तमयीज है ना, ये आ रहा है ना? ये तो कहीं भी नहीं है, तमयीज दो या है, तो तमयीज मैंने गलत तो नहीं लिख दी? तमयीज, अच्छा, तम ये के नहीं है साथ इसमें, ये हमने ये यहाँ दो चश्मी ये भी लिखी हुई है ना? नहीं, मीम या और जा इसकी जो है ना वो है रूट लेटर्स हैं। ठीक है, मय्यज़ा युमय्यिज़ु, राइट, तमयीज, तब ठीक हो गया? तमयीज ओके। हाँ नहीं, हे नहीं है ना, मुझे लगा शायद दो चश्मे नहीं, है। नहीं दो चश्मे है नहीं है, सॉरी, राइट, पता नहीं मैंने किधर लिखा, नहीं है। डॉक्टर अक्षंदा जी, पुराना हैंड है आपका, अच्छा ठीक है, सॉरी। नहीं सर, एक चीज जी याद आई थी, जैसे अभी माँ या मीम या और जा इसके रूट लेटर बनेंगे, तो फिर जी इसका जो सुलासी वाला होगा वो माजा या मीजू होगा।
होगा। ऐसा होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली मैंने जो है ना उसको देखा नहीं। नहीं सर, मैंने भी देखा नहीं, मैं ऐसे ही कुछ माना बना रही थी कि माजा उसका मतलब शहजाद साहब हैं वो बता देंगे। तो माजा का मतलब होता होगा कि तमीज, उसने तमीज की या उसने वो किया, क्योंकि फिर इसका जो इस्मुल फाइल बनेगा माइज, वो एक पॉलिटिशियन है ना, माइजा नाम है उनका, तो उससे मुझे वो ख्याल आ रहा था कि वो माइजा जो है वो माइज ही इस्मुल फाइल होगा। नहीं, थ्योरी में तो सब जी ठीक ऐसे है। ही है, मैंने भी चेक किया है। माजा यमीजु ऐसे ही हाँ, चलें ठीक माइजुन है। जो है ना वो इसमें फाइल बन रहा है इसका। चलो, अच्छा अच्छा, ये चले माइजा मैं हमीद मुझे अक्सर खटका करता था कि ये कैसा नाम है, आज समझ में आ गया तो कि वो कैसा नाम। स्पेसिफाई हो गई आज, इबाम दूर हो जी गया। जी, भाम दूर हो गया। अच्छा, इसका जो बेसिक डेफिनेशन था वो ये था जो पुराना पढ़ा था कि ऐसा इस्म जो ज़वात यानी ज़ात की जमा और निस्बतों से इबहाम को दूर करे, यानी निस्बतों में जो इबहाम आता है और ज़वात में जो इबहाम आता है उनको दूर करे। और तमहीज़ को क्लासिफाई किया गया था दो मेजर टाइप्स में। दो मेजर टाइप्स क्या थी? अच्छा, एक बात ये भी ज़हन में रख लें कि ये इस्म है और नकिरा होता है, तो नकिरा हुआ और इस्मुन सरीहुन है और मंसूब है असलन। कभी मजरूर आएगा तो हम महल्लन मंसूब ही कहेंगे उसको। तो तमयीज दो तरह की हमने बात की, एक है अज़्ज़वात या ज़ात कह लें, अज़्ज़ात, और एक है अन-निस्बा। तो ये दो टेक्निकल टर्म्स हम याद कर लें, निस्बा, अज़ात और निस्बा। और अज़ात जो है इसको अल मुफरद भी कह सकते हैं। मुफरद क्यों कहते हैं अभी मैं बताऊंगा आपको थोड़ी देर में। मुफरद, जबकि निस्बा जो है ये एक पूरे जुमला जो पीछे गुजर चुका है उसके इब्राम को दूर करती है, उसके निस्बत के इब्राम को। तो निस्बा जब तमजीज आएगी तो उसके पीछे जुमला होगा, उस पूरे जुमले में जो इब्राम होगा उसको दूर करेगी। जबकि ज़ात जो है ना वो मुफरद, यानी जो पीछे इसके आ रहा है जो भी फेल या जो भी काम, उसको ये उसका इब्हाम दूर करेगी। और ये चार तरह से हो सकती है। और चार तरह कौन सी? अल अदद में इब्हाम को दूर करना, बल्कि अदद का जो अदद होता है, इसका क्लासिक एग्जांपल है इन्नी रायतु अहद अशरा कौकबन। कौकबन जो है मंसूब भी है और इसको और अदद है, तो गिनती के जो अदद है, हाँ तो गिनती के अदद समझ लेते हैं ना। गिनती के अदद में 11 to 99 मंसूब होते हैं और 100 और 1000 ये सब वाहिद मजरूर होते हैं, लेकिन मुअल्लन उसको कह सकते हैं। और 3 to 9 जो है ये इसकी जो तमयीज है वो जमा और मजरूर आती है मुज़ाफ इलैहि के पैटर्न पर। एक तो अल अदद हो गया। दूसरा, तीन तरह के जो मेजरमेंट्स आप कह लें, आप मेजर कर सकते हैं किसी चीज को इन टर्म्स ऑफ लीनियर मेजरमेंट। लीनियर मेजरमेंट ऐसे जैसे कपड़ा नापना। तो कपड़ा नापना, मैंने इसको इस तरह याद रखा हुआ मीटर से, तो इसको कहते हैं अल मिसाहतु। अल मिसाहतु। और इश्तरैतु, तो मित्रन यानी मैंने खरीदा 1 मीटर। क्या खरीदा? कुमाशन या हरीरन या कोई भी चीज, यानी जो जो मीटरों का, या वरकन। तो एक हो गया अल अदद, दूसरा हो गया अल मिसाहतुन जो कि इसकी लीनियर मेजरमेंट के हिसाब से। दूसरा, वॉल्यूम के लिहाज से भी मेजरमेंट की जा सकती है, इसको कहते हैं कैल, अल कैल। तो वॉल्यूम के हिसाब से अगर है तो मैंने इसको याद किया हुआ है लिटर, लीटर से। तो इश्तरैतु लितरैनी, मैंने खरीदे 2 लीटर किस चीज के? हलीबन, दूध के। या शरिबतु लितरैनी, मुश्किल है वैसे, 2 लीटर हलीबन, या कुछ और भी हो सकता है। और तीसरा है वजन के लिहाज से। तो एक हो गया वॉल्यूम अल्कैल, और वजन के लिहाज से हम इसको कह सकते हैं, इसका कोई नाम भी है वैसे, अल वजनु या अल मौजून,
تو یہ 3 طرح کے وزن میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں, کوئی بھی چیز میرے پاس کلو گرام کے حساب سے ہو, ان دی کلو گراموں اور یا کلو گرامن, اور کیا چیز ہے میرے, کتنے کلو میرے پاس ہے, 1 کلو گرام کوئی چیز ہے, کیا چیز ہے, تو کہہ سکتے ہیں تفاحتن, سیب ہے, تفاحتن یہ جو بھی چیز ہے. تو یہ ہمارے پاس ہو گیا 3 یعنی 1 2 3 4 ٹائپس آف اذات. اور اس کے بعد سر اگر ہم اس کو ایک دفعہ اگر ریوائز کر دیں تو ایک عدد کا ہو گیا, مساحہ ہو گیا, وزن کا ہو گیا, اور تیسرا آپ نے کون سے بتایا؟ الکیل, والیوم. یعنی ہم چیز کو ناپتے ہیں تو ناپنے کو کہیں گے مساحہ, یعنی کپڑا ناپتے ہیں, اور ماپتے ہیں, سوری الٹا تو نہیں کہہ رہا میں, ماپنا کہتے ہیں اس کو کپڑے کو, یا ناپنا کہتے ہیں, ناپنا, اور ماپنا کہتے ہیں والیوم کو, یعنی اتنے لیٹر یہ دودھ ہے, اور کلو گرام یا گرام یہ وزن ہو گیا, رائٹ. تو یہ 4 طرح کے, جس یعنی ہم اس کو اس کے رقبے کے حساب سے, اس کے حجم کے حساب سے, اس طرح سے ہم وزن کے اعتبار سے, جی صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیں حجم ہوگا اس کا والیوم ہو جائے گا. اس سے پہلے آپ نے کیا کہا تھا, رقبہ جو اس کا جو ایریا بنتا ہے وہ ہوگا مساحت, وہ مساحہ ہو جائے گا, اور اور تیسرا جو کیا, اس کا وزن کے حساب سے, لیکن آپ جیسے اس میں کلو گرامن جیسے آپ نے بتایا. اچھا آپ نوٹ کر رہی ہیں تینوں چیزوں میں اس کے اندر کوانٹٹی ڈٹرمینیشن ہو رہی ہے, یعنی کوانٹٹی کی بات ہو رہی ہے, کوئی نہ کوئی. دیکھیں نا یہ اس کی جو چیزیں ناپی جاتی ہیں وہ بھی اس کا کوانٹٹی کا میجر ہوتا ہے نا. اب یہ تو نہیں کہتے میں 5 کلو گرام کپڑا لے آئے, اگرچہ یہاں پر ایک نوٹ ہے, وہ نوٹ یہ ہے کہ مختلف معاشرے میں مختلف چیزیں, کبھی کوئی تولتا ہے تو کوئی ناپتا ہے. دودھ ضروری نہیں ہے کہ وہ والیوم کے ذریعے خریدا جائے, وہ ویٹ کے ذریعے بھی خریدا جا سکتا ہے, بٹ دیٹ از ارسپیکٹو, سب کے سب ذات نہیں آئیں گی. لیکن یہ ہو سکتا ہے ہم اگری نہ کریں کسی سے, ہم کہیں ہم تو اس کو ناپتے ہیں, وہ کہے گا ہم اس کو تولتے ہیں. کیلے جو ہے, آپ کو پتا کیلے ڈاکٹر رکشندہ جہاں پر ہیں وہاں پر آپ جائیں نا, ان سے درجن کیلے مانگے تو کیا کہیں گے وہ, ڈاکٹر صاحب میں ٹرائی نہیں کیا سر وہاں پر تو سر وہ نمبر سے ملتے ہیں, مطلب ویٹ وائز بھی ہوتے ہیں اور ایسے ہی پڑے ہوئے ہوتے ہیں. نہیں اچھا سر, نمبر سے ہوتے ہیں, نہیں نمبر سے نہیں ہوتے, لیکن جب مہنگائی بہت زیادہ ہو جائے تو پھر میں, لیکن ہاں ویٹ سے ہوتا ہے. لیکن اب میں سوچ رہا ہوں جب مہنگائی زیادہ ہو جائے تو پھر شاید نمبر سے شروع ہو جائے, عدد سے شروع ہو جائے. جی سر وہ تو کوئی نہیں, ہمارے بولتے رہے نا کہ 1 کلو انڈے اور 1 درجن ٹماٹر. نہیں 1 کلو انڈے تو میں فرسٹ ٹائم سن رہا ہوں. نہیں آپ نے بلاول سے نہیں سنا سر, لیکن ہم تو 1 درجن انڈے اور 1 کلو ٹماٹر, ہمارے یہاں تو نہیں ہم تو یہی لیتے ہیں. وہ انہوں نے بلاول صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا نا کہ 200 روپے کلو انڈے ہو گئے. ان کی دنیا اور ہے نا, ہم تو اپنی دنیا کی بات کر رہے ہیں. اچھا ان شارٹ پھر ہم وی کین سے کہ تمیز ہم کریں گے عدد میں, اور آپ کا جو ناپ تول کا سارا سسٹم ہے, ناپنا, تولنا اور وزن کرنا اور نمبر, یہ 4 چیزیں ہوں گی. یہ 4 چیزیں ہیں, اور اس کے علاوہ بھی وٹ ایور از سملر ٹو دس, وٹ ایور سملر, ہم خود سے بھی تو ناپ بنا سکتے ہیں. اگر میں کو ہینڈ فل بھی تو ایک ناپ بن گیا نا. تو جس طرح ملو کفن, میرا ہینڈ فل آف, یا ہم کہتے ہیں یہ مٹھی بھر بھی کہتے ہیں. تو اس کے بھی ایگزامپلس 3-4 بک میں دیے ہوئے ہیں کہ جو الفاظ, یا جیسا ہم کہتے ہیں کم, کتنا, اس کے آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ہو گیا ہمارا جو اذات سے. اور دوسرا جو تھا وہ پورشن ہمارا تھا کہ وہ ہے النسبہ. النسبہ میں جو بات خاص ہے وہ یہ ہے کہ یہ 3 انداز سے بنتا ہے, اور یہ جملے کی آپ کہہ سکتے ہیں پرموٹیشن ہے. کیا مطلب کہ ایک جملہ جو اپنا معنی کا اظہار کر رہا ہے. جی سسٹر انیس فاطمہ. سر آپ یہ ایکسپلینیشن دے رہے ہیں تو میں نے یہ اس کا نا انگلش وہ سائٹ کھولی ہوئی ہے لیسن 30 کی,
تو जी आप अपने नोट से पढ़ा रहे हैं, अपने कॉलेज वाले नोट से? नहीं, मैं अपने पुराने नोट से पढ़ा रहा हूँ, वो 2 मिनट में खत्म हो जाएंगे। 2 ठीक है मिनट के सर, बाद मैं आ जाऊंगा उसमें लेसन पे, फिर जरा और पक्का हो जाएगा ना। मुझे ठीक है वैसे सर, खुशी हो रही है अपने नोट्स देख के ना कि ये माशाल्लाह, ठीक है, ओके सर, ठीक है, ठीक है। इसमें अननिस्बा जो इन्होंने है जो आप क्या बता रहे थे ना, मिल कफिन, तो ये सारे उन्होंने ऊपर इसी के साथ ही करके दे दिया हुआ है कि वो चीजें जो रिजेंबल करती हैं किसी मेजर को, वो भी हम इसी में कंसिडर करेंगे, तो वो उसने दिया हुआ है। ठीक है सर, आप पढ़ा लें, फिर उसके बाद जो रहेगा वो इसमें से अभी हम देखेंगे। उसके बाद हम चलेंगे लेसन पे, फिर हम अरबी की तरफ, तो पक्का हो जाएगा। ठीक है सर, इंशाल्लाह अच्छा, इंशाल्लाह। निस्बा का जो मेरे पास लिखा हुआ है कि 3 तरह के जुमलों को की तहवील करें इस अंदाज में कि उसके अंदर जो इबहाम वाला अंसर पैदा करके उसको अलग कर दें। क्या मतलब है इसका? लिखा हुआ है कि ये है हव्विल, तब्दील करें 3 जुमलों को इनटू, और पहले वाला लिखा हुआ है मुहव्विल अनिल फाइल, मुहव्विल हव्वला युहव्विलु, मुहव्विल का माना चेंज करना, मुहव्विल अनिल फाइल, मुहव्विल अनिल मफऊल, मुहव्विल अनिल मुब्तदा। मैं एक्सप्लेन करता हूं क्या है कि 3 अंदाज में सेंटेंसेस जो हैं उनको जो है चेंज किया जा सकता है तमजीज के पैटर्न में। मसलन एक एग्जांपल है, मैंने बुक से एग्जांपल को लिया है, वो ये आसान था ज्यादा। हसूना बिलालुन, सॉरी हसूना फूलू फूलुकु बिलालिन। क्या माना है इसका? कि हसूना यानी बेहतर क्या चीज है, खुलुकु बिलाल, जो बिलाल का जो अखलाक है वो अच्छा है, या बिलाल अखलाक में अच्छा है। तो इसको तमयीज के फॉर्म में लिखने के लिए हम करेंगे हसूना, और जो फाइल है उसको हमने तमयीज में चेंज करना है। तो हसूना कौन हुआ? बिलाल बेहतर है, किस चीज में बेहतर है? खुलुकन। तो हमने एक ऐसा जुमला जिसमें फाइल ऑलरेडी बता रहा था कि बिलाल का जो अखलाक है वो अच्छा है, उसको इस अंदाज में लिखा कि बिलाल अच्छा हुआ, और किस चीज में? खुलुकन। तो ये तमयीज होगी अनिस्बा, तमयीज सुन निस्बा। इसी तरह से अनिल मफूल का जो क्लासिक एग्जांपल हर कहीं दिया गया है, बुक्स में दिया हुआ है, फज्जरनल, फज्जरना यानी सबसे पहले तो जो उसका फॉर्म है बेसिक फॉर्म जिसके अंदर मफूल नजर आता है, फज्जरना अयूनल अर्दी, फज्जरना। अब फज्जरना में पहले ही फाइल तो मौजूद है, फज्जरना हमने फाड़ दिया, अलग कर दिया, किसको? उयूनल अर्दी, जमीन के चश्मों को। तो कुरान में किस तरह आता है? वफज्जरनल अर्दा उयूना या अयूनन। तो यहाँ पर जो मफूल बिही है ये कन्वर्ट हो रहा है इनटू तमयीज, ये सेकंड हो गया। और थर्ड वाला जो अनिल मुब्तदा है, जो बुक में नहीं दिया हुआ लेकिन क्लियर है, वो भी लिख कर लेते हैं। मसलन अगर मैं कहूं अना अक्सरू, अना अक्सरू मिन का, किस चीज में अक्सर हूं मैं? मिन का इल्मन मालन तो हो नहीं सकता, खल कुछ भी चले कह लें, एनीवे मालन। जिस अनीस फातिमा, जी सर, मैं ये पूछ रही हूँ कि आप अभी ये कह रहे हैं कि इसमें जो है अल अर्दा जो है वफज्जरनल अर्दा, इसमें अल अर्दा कन्वर्ट हो रहा है तमीज में, तो अल अर्दा अलर्दा कन्वर्ट नहीं हो रहा, अयूना, अयूना मफूल भी ही कन्वर्ट हो। इसमें ये कि जो इस्मुल मफूल है वो इस चीज में कन्वर्ट हो रहा है जिसको तमीज की जरूरत है, वो इबहाम में कन्वर्ट हो रहा है ना? जी, इसमें नहीं, मफूल भी ही, इसमें मफूल ना इसमें भी कहें। मफूल ही जो है वो इबहाम आ गया। अगर हम वफज्जरनल अर्दा इस तरह लिखेंगे तो इबहाम आ गया बीच में जुमले में, इसको दूर कर रहा है उयूना। अयूना, लेकिन इस ये जुमला कहाँ से आया है? इसमें कोई इबहाम नहीं है, फजरना अयून अल अर्दी में इबहाम कोई नहीं जी है। बिल्कुल, इसमें इबहाम नहीं है, नहीं।
تو اس کو اس انداز میں لکھنا کہ فجرنل اردا عیونن. وہ تو ابہام آ جاتا ہے. جی جی. تو اسی طرح آخری والا جو ہے انا اکثر من کا مالن. ظاہری بات ہے یہاں پر ہمیں کیا نظر آ رہا ہے, یہ تمجیز. لیکن اس کو بغیر تمجیز کا سینٹنس کیسے بنے گا کہ میرا مال, مالی اکثر من مالیکا, میرا مال زیادہ ہے تیرے مال سے. تو اس کو کنورٹ کرنا ہوگا تو انا اکثر من کا مالن. یہ 3 انداز ہیں بتانے کے لیے نسبت کے. تو آ جاتے ہیں بک کی طرف. آئیے لیٹس ریڈ دا بک. لیسن 30 پیج 146. تمجیز مانا ٹو اسپیسیفائی, ٹو ایلیبوریٹ. In this lesson we learn the following. تمجیز is a noun, ایسا اسم ہے, it is used to specify, جو اسپیسیفائی کرتا ہے یعنی کہ الگ کر کے اس کو ڈٹرمن کرتا ہے. To define an indeterminate idea contained in the previous word or in the whole sentence. ابھی ہم نے بات کی نا previous word یعنی جس طرح کہ عدد میں کرے گا یا جو ذات میں کرے گا, اور in the whole sentence یعنی نسبہ. شربت لترا حلیبا, I drank a liter of what? Milk. The word litron refers to an amount, but the meaning is not complete unless followed by a word like oil, water, milk, honey, so forth. Ibrahimu ahsanu minni khatta. Khatta کیا ہوتا ہے؟ ہینڈ رائٹنگ. لیکن خطا کے معنی صرف ہینڈ رائٹنگ ہوتے ہیں؟ بہت ساری میننگز ہوتے ہیں. مے بی ویل ٹاک اباؤٹ دس. خطا جو لفظ ہے خطن, خوش خط ہم کہتے ہیں اردو میں. بڑی اس کی جو ہے نا جو لکھائی ہے بہت خوبصورت ہے. تو ابراہیم از بیٹر دین آئی, ابراہیم احسن منی, میرے سے بہتر ہے. کس چیز میں؟ خطن, ہینڈ رائٹنگ میں. There are many things in which one can be better than the other. اس ایگزامپل میں خطن استعمال ہوا as a particular specifying this particular aspect. Next, تمجیز منسوب ہوگی. There are 2 kinds of تمجیز. تمجیز و ذات, یہ آتی ہے جو کوانٹٹی کو ڈینوٹ کر رہا ہو اس کے بعد آتی ہے. Comes after words that denote quantity, and there are 4 kinds of quantities. Al-adad, ya abati inni ra'aytu ahada ashra kawkaban, اے میرے پیارے ابو, اب والد, میں نے دیکھا یعنی خواب میں 11 ستارے. 11 کیا دیکھے؟ ستارے. تمجیز آف نمبرز از منصوب. 11 to 19 منصوب ہوتا ہے, اور 3 to 10 جمع مجرور, اور 100 اور 1000 جب ان کے ساتھ الگ سے لگتا ہے تو ہم کہتے ہیں الفو کتابن, واحد اور مجرور. المساحتو, لینئر میجرمنٹ. اشتریتو مترن حریرن, میں نے خریدا 1 میٹر کیا چیز؟ ریشم. الکیلو, کیپیسٹی. اعطینی, دے مجھے, لترینی, 2 لیٹر کس چیز کے؟ حلیبن. اور تیسرا ویٹ. الوزن اندی کلو غرامن, کلو غرامن ہوتا ہے, کلو گرامن, کلو غرامن. پرتقالن, پرتقالن, ظاہری بات ہے تو میرے پاس ہے 1 کلو گرام مالٹے. Words resembling quantity also make تمجیز. یعنی یہ تو 4 جو ہیں کلیئر ہیں, وزن, کیپیسٹی, لینئر میجرمنٹ. لیکن کوئی اور بھی میجر ہم یوز کریں, جیسے سا کہتے ہیں, اتنے سا جو ہے وہ دے دیں تمر یا گندم. تو فار ایگزامپل the word come, how many resembles the number? کم بنتن لکا, یعنی کتنی بیٹیاں ہیں آپ کی. ما فی السماء قدر راحت سحابن. بڑا انٹرسٹنگ ہے. یعنی کیا معنی ہے اس کا؟
there is not in the sky a piece of cloud the size of the palm of the hand. यानी नहीं है आसमान में, यानी आसमान में कोई बादल कोई नहीं है. मैं कहने का मतलब इतनी सख्त गर्मी है कि मेरे जो मुट्ठी भर बादल भी नहीं है. नहीं है आसमान में मुट्ठी भर. क्या चीज मुट्ठी भर नहीं है? बादल. तो इतनी सख्त गर्मी है, या साया नहीं है, ये मरा दो. Here the words qadru rahatin, size of a palm, resembles denoting linear measurement. ये linear measurement ही होगा. linear कह लें या area wise कह लें, ठीक है. Next, हल इंदका कीसुन दकीकन, क्या तुम्हारे पास है थैला आटे का? Here the word कीसुन resembles words denoting capacity. इस पर मैं agree नहीं कर रहा. कुछ जगहों पे इसका मतलब है जो थैला है वो कैपेसिटी के हिसाब से, कैपेसिटी क्या होती है? इतने लीटर, ऐसा ही है. जबकि हम वजन, वॉल्यूम, जबकि हम वजन के हिसाब से आटे को लेते हैं कीस में. तो अगेन हो सकता है अरब में ये लेते हो कैपेसिटी के हिसाब से. दोनों तरह से. सर हमारे भी मिलते हैं ना ऐसे शॉपर्स मिलते हैं जो 5 किलो का है, 2 किलो का है. किलो, यहाँ किलो नहीं, ये कैपेसिटी कह रहा है. ये कह रहा है कि ये लीटर में मिलेंगे आपको, जो है जो फ्लावर है, जो आपका जो आटा है. सर ये कैपेसिटी इसमें सर वैसे भी है, गंदम, जौ वगैरह अरब में भी, और हम जो पुरानी उसमें देखें तो वो इसी तरह, जिस तरह ऑयल का जो वजन, एक वजन पैमाना होता है जिसमें उसको भर के दिया जाता है, तो ये गंदम, जौ और आटा वगैरह इस तरह दिए जाते हैं. बिल्कुल. सा भी पैमाना है ना, सा भी जी, सा वगैरह, और उनका पैमाना होता था. मैं इसका बिल्कुल कैपेसिटी का, लेकिन हमारे यहाँ तो अब नहीं है ये. हम तो वजन करते हैं. जी सर, अब यहाँ तो वजन है और शायद वहाँ भी वजन ही है. अब वहाँ भी वजन ही है. अब तो मेरा नहीं ख्याल वहाँ पे आपको सा या कोई वो ऐसे ही मिलता है, लेकिन ये आपस में कोरिलेट भी करते हैं जहाँ तक मुझे पता है. वो इतने जो है लीटर, जिस तरह दूध भी है. दूध का तो एक ही होती है डेंसिटी. क्यों डॉक्टर रक्षांदा, आप उसको किलो के हिसाब से लें या लीटर के हिसाब से, बराबर ही जी होगा? सर, वो ऑलमोस्ट बराबर ही होता है कि 1 ग्राम जो है वो 1 मिलीलीटर के इक्विवेलेंट होता है. 1 ग्राम इज ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट टू 1 मिलीलीटर. तो वो उसी हिसाब से हम दूध लेते, तो नापते तो वो किलो में है क्योंकि लिक्विड है, बट वो उसको कहते किलो है. लीटर होता है लेकिन कहते किलो है. डॉक्टर साहब, अगर आपने हनी लेना हो तो जी. आप क्या प्रेफर करेंगे, लीटर में मिले या किलो में मिले? वो तो ग्राम मतलब वेट में ही आता है. अच्छा, हनी की बोतल पे तो 500 ग्राम ऐसे करके लिखा हुआ होता है. मैं कह रहा हूँ अगर आप लीटर में लेंगी ज्यादा मिलेगा आपको. अगर वो कहे ना सर, बराबर है, तो उन्हें कहिए जी आप मुझे लीटर दे दे. अगर दोनों बराबर है ना, लीटर और किलो, तो नहीं सर, आप हनी का ml तो वाटर के ml जितना नहीं होगा. नहीं होता, डेंसिटी ज्यादा होती है ना, डेंसिटी ज्यादा होती है उसकी. तो तेल का भी ये होता है. तो लेकिन कई चीजों में सर आप चाहे लीटर में लें चाहे किलोस में लें, हनी वो कीमत सही बता के ही लेंगे आपसे. उनको अच्छी तरह पता है कि किसमें ज्यादा जा रहा है किसमें कम. नहीं, कभी किसी गांव में ट्राई करें, शायद वो कह जी एक ही बात है, किलो में दे दें, लीटर में, फिर उसको, लेकिन वो उतना कम तो बोल देगा, बराबर ही रहेगा. यूर राइट. तो ये हो गया 3. चौथा है फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, और जो कोई भी अमल करेगा. अब मिस्काल ज़र्रतिन यानी उस जर्रे बराबर जो वजन है, औजान को यहाँ लिखा है एटम्स वेट, तो यानी वो भी एक पैमाना वजन का बन गया ना. इस वजन के पैमाने के बराबर कोई भी क्या, खैरन भलाई, यराहू वो उसको देख लेगा. तो यहाँ पर ये जो मिस्काल ज़र्रतिन किसको डिनोट कर रहा है? वजन को. तमयीज अज़ात में आल्सो भी मजरूर. अच्छा, ये इंटरेस्टिंग है. तमयीज अज़ात बिल मजरूर इधर बिकॉज ऑफ द प्रीपोजिशन मिन और बिकॉज ऑफ मुदाफ इलैह. बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट है. हमने पढ़ा था इश्तरैतु मित्रन हरीरन, तो हरीरन यहाँ पर क्लियरली मंसूब है, लेकिन इसको मैं ये भी कह सकता हूँ इश्तरैतु मित्रन मिन हरीरन, मैंने खरीदा 1 मीटर बहुत सारे जो थी ना हरीर रेशम उसमें से. तो मिन हरीरन यहाँ पर तमयीज है, और
यहाँ लिखा तो नहीं है, लेकिन मेरा ये ख्याल है इसको हम कहेंगे ये महल्लन मंसूब है, क्योंकि ये है तो तमयीज़ ही हर इधर वे। लेकिन अगर मिन हरीरिन है ऐसा है और पीछे आ रहा है क्वांटिटी, तो ये तमयीज़ है। बट दिस रूल डज नॉट अप्लाई टू तमयीज़ ऑफ द नंबर। हाँ, नंबर की तो अपने रूल्स होते हैं। अब आ जाए तमयीज़ अन-निस्बा is used to specify, define an indeterminate idea contained in the whole sentence। यानी जो पिछले पूरे जुमले का इबहाम दूर करे वो तमयीज़ निस्बा होगी, या निस्बत का इजहार पहले हो रहा हो उसका इबहाम दूर करना। हसन हाज़ा तालिबु खुलुकन, तो ये जो स्टूडेंट है ये बेहतरीन है, ये अच्छा है, किस लिहाज से? अखलाक के लिहाज से, मैनर्स के लिहाज से। तमयीज़ कैन बी कंस्टिट्यूट ईदर एज फाइल और एज मफूलन बिही ऑफ द सेंटेंस। यानी वो उसका जो इतलाक है, जो ओरिजिन है, वो एक ऐसे सेंटेंस पर है जिसमें सेंटेंस में फाइल तमयीज़ के तौर पे कन्वर्ट हो सकती है या मफूल बिही। हसन बिलाल खुलुकन, तो यहाँ माना होगा कि बिलाल जो है अच्छा है, यानी आसन है, किस लिहाज से? खुलुकन, अखलाक के लिहाज से। तो इसका जुमला जो है अगर कहा जाए इसको कन्वर्ट करें ओरिजिनल में जिसके अंदर इबहाम नहीं था, हसूना, तो जो तमयीज़ है उसको आप बना देंगे फाइल, खुलुक़ु बिलालिन, और वो बन जाएगा मफूल भी। तो बिलाल का जो अखलाक है वो अच्छा है। तो जब बिलाल, इस जुमले में कोई इबहाम नहीं है। वफज्जरना अल-अर्द उयूना, और हमने फाड़ दिया जमीन को। कैसे फाड़ दिया कि वो चश्मे चश्मे हो गया, यानी उसमें से चश्मे फूट पड़े। जमीन को हमने फाड़ दिया यानी अलग कर दिया, तो चश्मे ऐसे वो चश्मे फूट पड़े। इट कैन बी कंस्टिट्यूट एज वफज्जरना अयून अल-अर्दी, और हमने फाड़ दी। इनके दोनों के तो मतलब है जमीन आसमान का फर्क लगता है। वैसे अब मुझे इसको पढ़ के एहसास हुआ कि यानी आप वफज्जरना अल-अर्द अयूना के अंदर जो एलेबोरेटनेस है और जो अल्लाह ताला की कुदरत पाई जाती है कि जमीन को ऐसे फाड़ा कि वो उसके अंदर से चश्मे फूट पड़े, जबकि ये कहना वफज्जरना अयून अल-अर्द, इसका माना है हमने फाड़ दिए जमीन के चश्मे। क्या दोनों में आपको कुछ नजर आ रहा है, कुछ फील हो रहा है डिफरेंस इन द डेप्थ ऑफ मीनिंग? ये बात यहाँ मेंशन नहीं की हुई, लेकिन ये बात पता चलती है फसाद, यानी इसका मतलब है जब आप कन्वर्ट करते हैं इनटू अ सेंटेंस विद इबहाम और उसको रिमूव करते हैं, तो उस सेंटेंस के अंदर बहुत बड़ी ताकत और इम्पैक्ट और मेरा ख्याल है फसाद, ये बलागत आ जाती है। सो तमयीज इज ऑलवेज मंसूब, इट कैनॉट बी मजरूर। अच्छा, मजरूर नहीं होती, वो होती भी है, लेकिन आप उसको कह सकते हैं कि ये महल्लन मंसूब है। तो ये खत्म हो गया टॉपिक तमयीज का। फिर है, एक्सक्यूज मी सर, जी आपने सिस्टर, कहा कि ये मजरूर भी होती है, यानी जब अगर हम इसको मुजाफ इले या मिन के साथ लाएंगे तो वो मजरूर होगी। जी, और आपके अदद में भी मजरूर आती है, यानी जिस तरह के आप 3 to 3 से 10 9, तक की जो 3 से 10 तक की जो गिनती होती है उसमें ना। जी जी। तो लेकिन मेरा ये ख्याल है, शहजाद साहब क्लैरिफाई करें, उसको भी हम महल्लन मंसूब नहीं कह सकते? यानी शहजाद साहब लगता है ऑन करके चले जाते हैं कहीं अपना इंटरनेट। जी सर, जी नहीं सर, कुछ यहाँ इंटरनेट का कुछ इशू है। आपने क्या कहा, मुझे समझ नहीं आई, सॉरी। मैंने कहा ये जो बात कर रहे हैं तमयीज ऑलवेज मंसूब कैनॉट बी मजरूर, तो जो मजरूर जब आती है उसको महल्लन मंसूब कहते हैं या नहीं कहते? नहीं सर, वो फिर जार मजरूरी होगी वो, या मुजाफ मुजाफ इलैह की फॉर्म में आएगी ना। नहीं, जिस तरह अभी हम मुजाफ इलैह के फॉर्म में, जिस तरह मिन हमने बात मिन के साथ होगी तो फिर वो जार मजरूर आ जाएगी। नहीं, जार मजरूर आएगी जब हम इसको कहेंगे ये मंसूब है, तो क्या इसको महल्लन मंसूब कह सकते हैं? तमयीज है ये, यानी इस तरह ही। जी जी सर, यहाँ पे लिखा हुआ दिस तमयीज इज ऑलवेज मंसूब एंड कैन नॉट बी मजरूर। तो ये जो है ये सिर्फ तमीज़ निस्बा की बात कर रहे हैं। ये तमीज़ निस्बा जो है इसमें कहीं भी मिन की एग्जांपल नहीं दी हुई है।
probably اس والے ٹائپ کو کہہ رہے ہیں. جو دوسرا والا ٹائپ ہے نا ذات, اس میں من مجرور آ جاتی ہے, وہ تمیز ہی رہتی ہے. بٹ تمیز یہ جو نسبہ ہے اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ کبھی بھی مجرور نہیں فارم میں آئے گی, یہ اس کے بھی منصوب ہی نیچے رہے پڑھ گی. لیں, اس کے بھی نیچے پڑھ لیں, نہیں اس کا بھی سب نوٹ پڑھ لیں. There are certain exceptions. جی ایکسیپشنز ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی اس میں نہیں بتایا انہوں نے. چلیں ایکسیپشنز تو ہیں ہی صحیح. اسی کے Anyway, بارے میں اس ٹاپک کو ہم جو ہے نا ریورٹ کر دیتے ہیں فور لیٹر. ون آف دا پیٹرنز آف مصدر از فعلن. فعلن. شریبہ کا مصدر شربن, شکرہ کا شکرن, اور آخری بات ہے فعل تعجب. دس از ویری ویری انٹرسٹنگ. اور وی ہیو لرنڈ, چلے فعل تعجب بک 2 میں ہو چکا ہے. ما اجمل النجوم, اصل میں اس کا ٹرانسلیشن انٹرسٹنگ ہے. کون کرنا چاہے گا ٹرانسلیشن؟ ما اجمل النجوم. جی سسٹر فاطمہ. جی سر, جو آپ نے مطلب ہم نے جو بک 2 میں پڑھا تھا اس کا ایسے ہی تھا کہ کیا ہی خوبصورت ستارے ہیں. کیا ہی خوبصورت ستارے ہیں. اور اس میں کیا ہے, اس کا جو پیٹرن بنانے کا کیا ہے کہ یہ الو کا پیٹرن ہے, اور یہ افعلا آتا ہے, اور اس کے بعد جو آتا ہے اسم وہ بھی منصوب آتا ہے, اور اس کے ساتھ یہ جو لگا ہوا ہے یہ بڑا ضروری ہے, تعجب کا فیلنگ. ما اجمل النجوم, تو یعنی کتنا ہی خوبصورت ہے ستارے. تو بائی اٹ سیلف یہ کنوے کرتا ہے میننگ, یعنی یہ جو ہوگا میننگ آف ونڈر, ہاؤ بیوٹیفل آر دا اسٹارس. اور ان نجوم کی جگہ پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ضمیر بھی, ٹھیک ہے نا. ما اجملہ کا بھی ہو سکتا ہے, تو آپ کسی کی تعریف بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. اور اسی کو بنانے کا دوسرا پیٹرن ہے افعل بھی. تو افعل, اجملہ سے افعل کیسے بنے گا؟ اجمل, اجمل, اور بی کے ساتھ بن نجومی, تو ما اکثر النجوم, کتنے ہی زیادہ ستارے ہیں, تو اکثر بن نجومی. ما افکرہ, کتنا ہی غریب ہے وہ. دیکھیں آپ نے استعمال کیا ضمیر کے ساتھ. افکر بھی, کتنا ہی غریب ہے وہ. Both these forms are used in the Quran. فما اصبرہم علی النار. کون ترجمہ کرنا چاہے گا اس کا؟ فما اصبرہم علی النار اردو میں کوئی ترجمہ کرنا چاہے گا؟ جی سسٹر فاطمہ. تو بس کتنا ہی صبر ہے ان کا آگ پر. کن لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے سر یہ کوئی جو کفار, جی, لیکن اسپیسیفک مجھے یاد نہیں آ رہا کہ کس ریفرنس میں یہ لکھا ہوا ہے. اچھا, ریفرنس یہ ہے کہ یہ کتنے بیوقوف ہیں. سورہ بقرہ میں سے یہ بقرہ میں یہ 175. کتنے یہ لوگ بیوقوف ہیں, یہ جو اعمال کیے جا رہے ہیں, اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں, ان کو پتہ ہے جہنم میں جا رہے ہیں, تو کتنا ہی صبر ہوگا ان میں. یعنی یہ ٹونٹ ہے, اٹ از لائک اے ٹونٹ کہ بھائی اتنا صبر تو ہو نہیں سکتا کسی کا, اتنا صبر کہ وہ آگ پر بھی صبر کرنے کو تیار ہے. اور دوسرا تو ہمارا سورہ کہف سے ابصر بھی واسمع, how clearly he sees and how keenly he hears. بھی دوسرے میں اسمع جو ہے نا, اسمع بھی ہی ہے لیکن بھی دوبارہ لکھا نہیں گیا. تو کیا مانو ابصر بھی, کتنا ہی بہترین دیکھتا ہے وہ, کتنا ہی زیادہ, کتنا ہی کلیئرلی دیکھتا ہے وہ, اور کتنا ہی کلیئرلی وہ سنتا ہے, یا کتنا ہی زیادہ وہ بہترین طریقے سے وہ سن سکتا ہے. آئیے اب ہم آ جاتے ہیں اپنے لیسن کی طرف, جو کہ پیج نمبر. سر اس طرح کے جملے ہم اپنے اردو میں بھی یوز کرتے نا, کہ کیا ہی حوصلہ ہے ان کا, کیا ہی حوصلہ, بالکل کیا ہی صبر ہے ان کا, ہے کیا ہی صبر ہے, اس طرح کی مائنڈ میں آ رہے ہیں. لیکن کوئی زیادہ بیوقوفی کرے تبھی ہم کہتے ہیں کیا ہی حوصلہ ہے اس کا, یا کیسا کیا اعلیٰ درجے کا بیوقوف ہے, مطلب ہم اس کے سینس میں کرتے ہیں. ہم کہتے نہیں بیوقوف, لیکن مراد یہ ہوتی ہے اس سے کہ بھئی یہ کہ اگر کوئی کہے کہ جی
सर कल ही टेस्ट ले लें सारे चैप्टर्स का, तो हम कहें क्या ही हौसला है इसका। यस सर, फिर ये कहेंगे। तो इस अंदाज में आइए फिर हम अदर्स सलासून। तो कौन पढ़ना चाहेगा? शिराज साहब आप पढ़ेंगे मेरे साथ? जी सर, छोटा सा लेसन है, इंशाल्लाह। जी सर। एक दफा पढ़ लेंगे, फिर सेकंड टाइम इसकी हम शरह कर देंगे और फिर मूव ऑन टू द सेंटेंसेस। तो मैं मुदर्रिस बन गया। जी सर। अश्तरैतल अशिया, अश्तरैतल, ये देखिए इंटरेस्टिंग है, अश्तरै पर हमजा लगा हुआ है विच इज एन इंडिकेटर कि ये इश्तरैता है। इश्तरैता क्वेश्चन के आखिर में, इस सेंटेंस के आखिर में भी क्वेश्चन मार्क है। तो यह है अश्तरैतल अशिया अल मतलूबा लिसुनइल लौहात नहविया या अहमद। अहमद, नअम इश्तरैतु मित्रैन वरक़न व 15 क़लमन बिअहजामिन व अलवानिन मुख्तलिफ़ा। है ये कॉलेज के स्टूडेंट्स, लेकिन अभी भी ये बस ग्रामर चार्ट ही बना रहे हैं। ताल या अली वक्तुब हाज़िहिल आयाति अलस सबूरा। अली लियक्तुबहा अहमद फ़इन्नहु अहसनु मिन्नी ख़त्तन यक्तुबुहा अहमद। इक़रा हाज़िहिल आयाति या ज़ुहैर। ज़ुहैर लियक़रअहा हामिदुन फ़इन्नहु अहसनुना तिलावतन व अजमलुना सौतन। हामिद बअदल इस्तिआदति वल बस्मलति वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह। माशाअल्लाह। अहसन बिका कारियन मलल्लाहु कल्बका सुरूरन कमा मलअत क़ुलूबना बहजतन व सुरूरा। इक़रल हदीस या अली। अली अन नाफ़िअन अन अब्दिल्लाह क़ाल अमर अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिज़कातिल फ़ित्री साअम मिन तमरिन औ साअम मिन शईरिन रवाहु शेखानी व गैरुहुमा। चलिए अब दोबारा पढ़ते हैं और विद मीनिंग्स, और साथ से हम जो जितने भी हम यहाँ नजर आएंगे तमयीज उनको आइडेंटिफाई मेरा ख्याल आप लोग करेंगे। हम सिर्फ एक दफा इसको पढ़ लेते हैं और फिर और उसकी ट्रांसलेशन करते हैं, फिर आप लोग इसमें से जो है ना वो अखज़ करेंगे तमयीज़ात। सो अश्तरैतल अशिया अल मतलूबता लिसुनइल लौहात नहवियति या अहमद। क्या तुमने, यानी ए अहमद, क्या तुमने खरीद ली है जो रिक्वायर्ड चीजें थी लिसुनइल लौहात बनाने के लिए, ग्रामर के चार्ट, यानी ग्रामर के चार्ट या पोस्टर बनाने के लिए जो चीज़ों की ज़रूरत थी, क्या तुमने वो खरीद ली हैं? और इसमें अल लौहात जमा है लौहतुन की। तो लौहतुन कहते हैं एक्चुअली किसी चार्ट या पेंटिंग को लौह, तो वैसे तो लौहुन इसका ओरिजिनल तो वर्ड लौहुन है। लौ किसको कहते हैं? तख्ती को, या किसी शीट या पैनल लौ होता है। तो जब लौहतुन हो जाता है तो फिर ये आपके छोटे वाले जो जिस तरह के कुछ चार्ट्स हो गए, पोस्टर हो गए, उसके लिए इस्तेमाल होता है। सुन आ, अच्छा सुन उन सना आ यसनाउ फता का पैटर्न है, आई थिंक सुन उन बनाना, और ये फ़ुअलुन के वजन पर इसका मस्तर है। अल मतलूबा तलबा यतलिबु तालिब मतलूब। इश्तरैता तो हम कर चुके हैं, तो बाकी मैं इसमें ये नहीं बता रहा, आप बताएंगे अगर इसमें कोई तमयीज है या नहीं, वो नहीं बताएंगे। जी अहमद। नअम इश्तरैतु मित्रैन वरक़न व 15 क़लमन बिअहजामिन व अलवानिन मुख्तलिफ़ा।
جی ہاں میں نے خریدے ہیں 2 میٹر ورق اور 15 قلم مختلف سائز اور مختلف رنگ والے. اس میں مترین کوئی مترن کی تسنیہ آ رہی ہے. اور اس کی کیا حالت ہے؟ یہ منصوب ہے یا مجرور ہے؟ یہ منصوب آ رہا ہے. منصوب آ رہی. چلیے یہ تو ان سے پوچھیں گے. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے اندر احجامن، ہاں یہ احجامن جو ہے یہ جمع ہے حجم. حجم یا حجم. اچھا حجمن اردو میں یا عربی میں بھی حجمن ہے؟ مجھے تو حجمن عربی میں نظر آیا. حجم بھی ہوتا ہے؟ مجھے یاد پڑتا ہے حجم بھی ہے. حجم بھی ہے. اردو میں تو حجم ہوتا ہے لیکن عربی میں حجمن لکھا ہوا تھا. اینی وے ٹھیک ہو گیا. اور الوان جمع ہے لون کی. تعال بلکہ تعالا، یا علی ادھر آؤ اے علی، وقت حاضر آیاتی علی الصبورہ، لکھو تم ان آیات کو بلیک بورڈ پہ یا وائٹ بورڈ پہ. علی لیکتبها احمد فانه احسن منی خطا. چاہیے کہ احمد لکھے اس کو کیونکہ وہ مجھ سے زیادہ اچھا ہے خط کے اعتبار سے. اس کی رائٹنگ مجھ سے اچھی ہے. لکھائی کے اعتبار صبورہ پہ لکھنا ہے نا، ٹائپنگ نہیں کرنی. یکتب ہوا احمد، احمد لکھتا ہے اس کو. اقرا پڑھ حاضر آیاتی ان آیات کو یا زہیر اے زہیر. لیقرأها حامد فإنه أحسننا تلاوة وأجملنا صوت. زہیر کہتا ہے یہ حامد کو پڑھنی چاہیے کیونکہ وہ ہم سب میں تلاوت کے اعتبار سے اچھا ہے اور آواز کے اعتبار سے خوبصورت ہے، مطلب اچھی آواز والا ہے. حامد پھر پڑھتا ہے بعد الاستعاذۃ والبسملہ، اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنے کے بعد ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، اور اس سے اچھی اور کون اچھا ہوگا بات کے اعتبار سے ممن دعا الی اللہ، اس سے جو پکارے بلائے اللہ کی طرف، وعمل صالحا اور اچھے کام کرے، وقال اننی من المسلمین اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں، فرما برداروں میں سے ہوں. فمن يعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، تو جس نے عمل کیا رائی کے دانے کے برابر بھلائی کا وہ اسے دیکھ لے گا. ومن يعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، اور جس نے عمل کیا رائی کے دانے کے برابر برا وہ اسے دیکھ لے گا. ماشاء اللہ، جو اللہ چاہے. احسن بکا قارئا، یعنی احسن بکا کتنے ہی خوبصورت ہے تم، یہ کتنا ہی بہترین ہے، بہترین ہو تم. قارئن یعنی پڑھنے میں. ملا اللہ قلبہ کا سرور، یعنی ایز اے دعائی کلمات ہیں کہ اللہ بھر دے تمہارا دل سرور سے یعنی خوشی سے. کما ملأت قلوبنا، جس طرح تو نے بھر دیا ہے ہمارے دلوں کو بہجتم و سرورا، خوشی سے، سرور سے، جوائے سے. اقرا الحدیث یا علی، پڑھ اس حدیث کو اے علی. اس میں بہجتن و سرورن دونوں کا معنی ایک ہی ہے، یعنی جو کہ معنی خوشی کا ہے، لذت کا ہے، جوائے کا ہے، ڈیلائٹ کا ہے. علی عن نافع عن عبداللہ، نافع روایت کرتے ہیں عبداللہ سے، قال انہوں نے کہا امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حکم دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بزکوٰۃ الفطر، زکوٰۃ فطر کا یعنی صدقۃ الفطر کا، صاعا من تمر، ایک صاع کھجور سے، او صاعا من شعیر، یا ایک صاع جو سے. کریکٹ. اب کون پڑھنا چاہے گا؟ ساتھ ساتھ ہمیں تمیز ہی بتائے گا. 2 ہاتھ کھڑے ہو جائیں جلدی سے. سر یہ ایک لفظ کا محنت بتا دیں پلیز. جی جی سر بتائیے سر، کون سا؟ مسکالن جو لفظ آیا ہے، آپ جی لوگ اس کو ذرا صحیح کیا اس کا سر بہنا ہوگا، کیونکہ انہوں نے پڑھا رائی کے دانے کے برابر نا. جی جی اس کی تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہے کہ اس کا
مسقالا جو ہے یہ کس وزن پہ بنا ہے؟ کون بتائے گا ذرا، اس میں ہیلپ کریں. مسقال، مفعال، ٹھیک ہے. تو یہ کیا کس سے بنا ہوگا، کس لفظ سے؟ یہ بہت سارے ہاتھ کھڑے، اچھا وہ پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. سکولا یس کلو، نہیں سر یہ بتانے کے لیے کھڑے. یہ بتانے کے، بتائیے کون بتائے گا. سکولا سے بنا ہے یہ مسقال، مفعال کے پیٹرن پر اس میں اعلیٰ. ہاں کہنے کا مطلب ہے یہ جو ہے وزن کو ڈینوٹ کرتا ہے. مسقال یعنی ایک طرح سے وہ پیمانہ جس سے وزن میجر کیا جائے. مفعال کے وزن پر مسقال، اس لیے وزن کتنا وزن، ذراتن، یعنی رائی کے دانہ جو ہے نا وہ ذرے کو کہہ رہے ہیں. ایکچولی سر ذرہ جو ہے نا ورڈ، یہ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ ذرہ کہتے ہیں چیونٹی کے اس بچے کو جو نیولی ہیچ ہوتا ہے نا، جب چیونٹی کے انڈے سے نکل رہا ہوتا ہے تو جو اس کا سر ہوتا ہے، مطلب اس بچے کو جب وہ سر نکال رہا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں ذرہ. تو یعنی کہ بہت ہی معمولی مقدار، معمولی سائز، یعنی معمولی وزن سمجھیں آپ اس کو. صحیح. تو اس کی معمولیت بتانے کے لیے ذرہ کا ورڈ یوز ہوتا ہے. ہم جی اسی طرح بتایا جاتا ہے کھجور کی گٹھلی کا جو اس کو کیا کہتے ہیں، وہ جو اس کا چھلکا ہوتا ہے، چھلکا ہوتا ہے، اس کا بھی جو ہے ہاں قطیر، یہ پتہ نہیں کیا سر. ایک قطیر تھا اور ایک پتیلا. جی. اچھا یہ سب ہاتھ کھڑے ہوئے، آئی ایم ناٹ شیور یہ پڑھنے کے لیے شروع ہے. سسٹر راہیلہ، کالا سے مراد وزن کے لیے استعمال ہوتا ہے. جی سر پڑھنے کے لیے. سر پڑھنے کے لیے. ڈاکٹر راہیلہ، ارشد اور سسٹر انیس فاطمہ، آپ پڑھنا شروع کر دیں فرسٹ، اس کے بعد پھر نیکسٹ. میں اسٹارٹ کر لوں پہلے؟ جب پڑھیں آپ پہلے اسٹارٹ کریں. ٹھیک ہے سر، میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا. آئی ایم سو سوری. ٹھیک ہے چلیں. کوئی بات نہیں. جی. المدرس اشتریت الاشیاء المطلوبۃ لصنع لوحات نحویاتی یا احمد. سر اس کو ٹرانسلیٹ بھی کرنا ہے یا صرف تمیز بتانی ہے اس کا؟ اگر ہے ٹرانسلیٹ بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. کیا تو نے خرید اے احمد، کیا تو نے مطلوبہ چیزیں خرید لی ہیں گرامر کے پوسٹر بنانے کے لیے؟ تو سر اس میں تو تمیز کوئی بھی نہیں ہے. چلیں بالکل صحیح ہو گیا. نیکسٹ احمد. احمد نعم اشتریت مترین ورقا. جی ہاں میں نے خریدے ہیں 2 میٹر ورق یعنی صفحے یا جو بھی کاغذ، چارٹ پیپرز. مترین جو ہے یہ عدد ہے، عدد آف کیا کہتے ہیں سر اس کو، میجرمنٹ والا جو ہے، لینتھ میجر کرنے والی، لینئر میجرمنٹ. عدد تو نہیں کہیں گے نا پھر. مساحتن کیا کہتے ہیں سر؟ جی یو رائٹ. اور ورقن جو ہے یہ اس کی تمیز بن رہی ہے. جی جی. وخمسۃ عشرہ قلمن، اور 15 قلم. 15 عدد ہے، اس میں ذات والی تمیز ذات. اور قلمن جو ہے جو چیز خریدی، قلمن جو ہے یہ ہے تمیز اس کی 15 کا. ٹھیک ہے. بھی احجام و الوان مختلفۃ. بھی احجام یعنی ڈفرینٹ حجم اور الوان، ڈفرینٹ سائز اور کلرز کے. یعنی جو 15 قلم خریدے ہیں وہ ڈفرینٹ سائز اینڈ ڈفرینٹ کلرز کے خریدے ہیں. جی ہاں میں نے خریدے ہیں 2 میٹر صفحہ یا کاغذ اور 15 قلم مختلف سائز اور کلرز کے. ٹھیک ہے. اور مختلفۃ کیا ہے گرامر کے اعتبار سے؟ سر یہ ہے نعت بن رہی ہے الوان کی. تو یہ مونس کیوں ہے سر؟ وہ ہے نا مکسر، جمع مکسر لون الوان، اس کی وجہ سے مختلف. اور احجام بھی جو ہے وہ ہے جمع مکسر، حجمن کی یا حجمن کی. جزاک اللہ خیر. جی نیکسٹ. واحد مؤنث آتی ہے اس کی. المدرس تعالی یا علی وقتب هذه الآیات علی السبورۃ. سر اس میں بھی کوئی نہیں ہے لیکن میں اس کو ویسے انالائز کر دیتے ہیں. تعالی فعل امر ہے بعد تفاعل سے، اور وقت بھی فعل امر ہے
اور انتا اس کا فائل ہے. حاضی مفعول بھی اکتب کا ہے اور الآیاتی اس کا بدل ہے. الصبوراتی جار میں چلی. رائٹ, اور تمیز کوئی نہیں ہے. ٹھیک, نہیں سر. جی سسٹر انیس. لِيَكْتُبْهَا أَحْمَدُ فَإِنَّهُ أَحْسَنُ مِنِّي خَطًّا. چاہیے کہ لکھے ان کو احمد، فَإِنَّهُ کیونکہ بے شک وہ بہت اچھا ہے مجھ سے لکھائی میں. اس میں احسن منی خطن، تو خطن جو ہے نا وہ تمیز بن رہی ہے، تمیز نسبت کہ اچھا ہے کس چیز میں، لکھائی کے لحاظ سے. ٹھیک ہو گیا. اور اب نیکسٹ چوز کر لیتے ہیں. اب اگلے دو جنہوں نے ہاتھ کھڑے, بہت سے ہاتھ کھڑے تھے پہلے تو, سسٹر ہینا اور کس نے ہاتھ کھڑا کیا؟ سسٹر فریہ نے کیا ہوا تھا. آپ دونوں ہو جائے نیکسٹ. سسٹر ہینا پڑھیے. المدرس. جی المدرس. اقرا هذه الآیات یا زہیر. پڑھو یہ آیات اے زہیر. سر اس میں تو تمیز جو ہے وہ کوئی بھی. اچھا, کون پڑھنا چاہے گا ان کے ساتھ؟ پہلے تو ہاتھ بہت سارے کھڑے تھے. میں پڑھوں. زہیر. سسٹر فریہ چلیں. زہیر. لِيَقْرَأْهَا حَامِدٌ فَإِنَّهُ أَحْسَنُنَا تِلَاوَةً وَأَجْمَلُنَا صَوْتًا. چاہیے کہ حامد پڑھے یا لیٹ حامد ریڈ. فَإِنَّهُ کیونکہ وہ تلاوت میں ہم سب سے بہتر ہے اور آواز میں ہم سب سے, یعنی آواز کے لحاظ سے ہم سب سے خوبصورت ہیں. اس میں جو تلاوتن ہے اور صوتن ہے یہ دونوں تمییز ہیں, تمییز سے نسبہ, کیونکہ یہ سینٹنس کے ابہام کو دور کر رہے ہیں. سر میرے ایک دو کوشچنس بھی ہیں یہیں پہ ریلیونٹ, میں کر لوں سر؟ جی جی جی, اگر آپ نے اس کو ٹھیک کہا. جی سر, اس میں ہم اوپر جو علی کا سینٹنس ہے نا اس میں بھی ہم نے یوز کیا احسن منی, ہم نے من یوز کیا نا, خطن, وہ مجھ سے ہینڈ رائٹنگ کے اعتبار سے بہتر ہے. اور یہاں پہ زہیر والے سینٹنس میں ہم کہہ رہے ہیں احسن نا, تو وہاں پہ ہم نے من سے اس کا کمپیریزن کیا. یہ دونوں کمپیریٹیو ڈگریز کے لیے آتے ہیں نا, من کے ساتھ کبھی افعل و تفصیل آتے ہیں, کبھی وہ مضاف الیہ کی صورت میں آتا ہے. تو صرف سے میں نے یہ پوچھنا تھا کہ کیا ان دونوں کو ہم یوں بھی کر سکتے ہیں کہ ہم پہلے والے کو من کے بغیر احسن نی کہہ سکتے ہیں اور دوسرے والے کو ہم من کے ساتھ احسن من نہ کہہ سکتے ہیں, تو وہ ٹھیک ہوگا؟ انہوں نے دو انداز شاید ہمیں بتائے نا, کیونکہ میں نے اس کو کنفرم بھی کیا. من کر سکتے ہیں, کر سکتے, مطلب من والا جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ کی صورت میں بھی آ سکتا ہے, اور جو یہ والا ہے یہ من کی صورت میں بھی آ سکتا ہے. یہ پہلے پیچھے انہوں نے بتایا نا من مترن والا, اس کو دونوں طرح سے کر کے دکھایا تھا ایگزامپل میں بھی. سر وہ سر یہ تو میں صرف افعل و تفصیل, میں تمییز کے حوالے سے نہیں سر اس کو دیکھ لی, وہ تو تمییز کے حوالے سے ڈفرینٹ تھا نا, یہ تو افعل و تفصیل کے حوالے سے تھا. کیونکہ ہاں جی, کیونکہ اس پوری بک میں شاید اس والے ٹاپک کو بھی ہم نے اتنا نہیں کیا تھا, بک 1 میں تھوڑا سا کیا تھا, بک 2 میں کیا تھا تھوڑا سا, اس لیے میں اس کو دیکھ رہی تھی. اور سر اس میں ایک اور چیز ہے کہ جس طرح احمد والا اوپر سینٹینس ہے, اس میں ہم ویسے تمجیز پہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں نا, لیکن سینٹینس میں مترعین اور جو ہے 15 یہ اس کا مفعول بھی ہوتا ہے نا. ویسے ہمیں لگتا نہیں ہے کہ یہ میٹر یا کچھ جو ہے نا مفعول بھی ہو سکتا ہے, لیکن ایکچولی یہ اس فعل کا مفعول بھی ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر تمیز آتی ہے. جی جی بالکل ایسے ہی, ہے نا, ایسے ہوتا ہے مفعول بھی کے بعد تمیز آتی ہے, تمیز آتی ہے. جیسے اب وہ سسٹر ہینا کا سینٹینس. سر ایک منٹ, یہ میں بتانا چاہتی کہ جب یہ افعل و تفضیل والی بات ہے نا, کہ اس میں تفضیل جب آتا ہے, اگر تو یہ من کے ساتھ آتا ہے تو پھر تو یہ ظاہر ہے یہ آپ کا کمپیریٹیو ہوتا ہے, بٹ وین اٹ کمز ایز اے مضاف تو اٹ از سپرلیٹو, پھر یہ کمپیریٹیو نہیں ہوتا. انٹرچینجبل تو آف کورس ہیں کیونکہ وہی ورڈ ہے, بٹ تب یہ سپرلیٹو بن جاتا ہے.
अच्छा, इसमें मैंने ये देखा है कि हमारी QC2 के सर, जो हमारा वाला QC2 था ना, उस वक्त हमने ये सारा कुछ पढ़ लिया था उसी ब्लैक एंड व्हाइट बुक में। उसमें मेरे नोट्स में भी लिखा हुआ है, फिर मैंने ग्रामर की बुक से भी कंफर्म किया कि मिन के साथ और मुजाफ मुजाफ इलैह दोनों की सूरत में ये कंपैरेटिव डिग्री है, और सुपरलेटिव वो जब है जब वो विदाउट एनीथिंग आता है या अलिफ लाम के साथ आता है। विदाउट एनीथिंग आता है वो तो सुपरलेटिव होता है, वो भी एक है। या फिर अलिफ लाम के साथ आता है, जिस तरह बिलाल उन या कोई भी है अर्रजुलु, कुछ भी अल अफजल हमने कुछ कहना है ना, उसके साथ हमने लगाना है कि वो सबसे ही अफजल है या कुछ। तो ये मतलब मुझे तो ये वाला रूल नजर आ रहा था अपने जहाँ से मैं देख रही थी, इसलिए फिर जैसे मैंने अल्लाह अकबर होते हैं ना सर, कोई उसमें मिन नहीं आ रहा। एक्चुअली वो और है ना, वो तो हम कह रहे हैं मिन उसमें है, लेकिन वो मिन कुल्ली शैइन उसका माजूफ होता है ना, हाँ, एक्चुअली वो कुछ अच्छा और सर, सर सिस्टर आपकी बेहतर हो अगर वीडियो आप बंद हो मुमय्यज गई है, भी। गलती से हुई है या आपने खुद किया था? नहीं, मेरे यहाँ बिजली चली गई है लेकिन आवाज आ रही थी, मेरा ख्याल था जी सर। अच्छा एक मिनट, बिजली आ गई है? नहीं, बिजली कोई नहीं आई है, लेकिन ये अभी भी यूपीएस पे चल रहा है। आ गई है आपका सर, वीडियो भी आ गई है। सर अगर हम मुमय्यज भी वायजा करते जाएं तो अच्छा होगा, हमारा कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा सिस्टर की तमीज है। जैसे तमीज तो बन रही है ना, सौतन बन रही है या तिलावतन बन रही है, लेकिन ये किस चीज में आसुना जो है उस वो मुमय्यज होगा, ये मैं पूछना चाह रही थी। आप इसका ट्रांसलेशन कर लेना, किस चीज में हमसे, इसलिए ट्रांसलेशन कर रहे हैं। कोई ना कोई चीज तो है ना जिससे आप जिस चीज का इब्हाम दूर कर रहे हैं। आसुन सर, जैसे तिलावतन तो तमहीज हो गई ना, लेकिन तमहीज मुमय्यज भी तो होता है ना जिससे तमीज किया जाता है। नहीं, इसमें आप नाहनु होगा ना, इस वाले सेंटेंस में नाहनु होगा ना, मतलब इसमें नाहनु होगा। ठीक है, बस ये मैं clear- जिससे मतलब बेहतर है ना। जी थैंक यू, जज़ाकल्लाह। और वो आसन मिन्नी में अना होगा, जिससे मतलब। आगे हामिद, सिस्टर हिना आप पढ़ ले। हामिद बादल इस्ताज़ती वल बस्मलती वमन अहसनु कौलन मिम्मन दाआ इलल्लाहि व अमिला सालिहन व क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। इस्ताज़ा और बस्मिल्लाह के बाद हामिद तिलावत करता है, और कौन ज्यादा अच्छा है बात में उससे जो बुलाए अल्लाह की तरफ, व अमल सालिहन और अमल अच्छे अमल में, और जो कहे इन्ननी बेशक मैं मुस्लिम हूँ, मुस्लिमीन में से हूँ। सर इसमें कौलन जो है वो तमीज होगी और सालिहन भी जो है वो तमीज होगी। सॉलिन किस तरह होगी? आप इसका अमिला सालिहन नहीं, वो तो इसका मफूल भी ही होगा, आमिला सॉलिहन मफूल भी ही होगा। सही सही है सर। अहसनु कौलन, कौलन जो है वो सिर्फ तमीज होगी। ठीक है, और कौन सी तमीज होगी ये? निस्बा। ठीक है, निस्बा से, क्योंकि वो जुमले का जो है वो इब्हाम दूर करेगा। फमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा। तो जो कोई अमल करेगा जर्रे बराबर खैर में से वो देख लेगा उसको, और जो कोई अमल करेगा जरा बराबर शर में से तो वो देख लेगा उसको। तो खैरन जो है और शर्रन दोनों जो है वो तमीज है। ये भी सर निस्बत ही होगी। नहीं ये पीछे वजन आ रहा है ना, तो वजन वाली कौन सी होती हैं जो जिसमें क्वांटिटी होती है? जात होगी, जात होगी। ठीक है। अल-मुदर्रिस नेक्स्ट, सिस्टर फरिया आप कंप्लीट कर दें। अल-मुदर्रिस माशाअल्लाह। एक सेकंड, डॉक्टर शंदा का क्वेश्चन या कमेंट। सर खैरन तो तमीज नहीं होगी ना, जर्रतिन होगी तमीज। नहीं खैरन होगी ना। ये तो वो बता रहा है ना कि उसका क्वांटिटी किस चीज की, यानी जरा बराबर वजन जो है ये है। तो वो वजन वाली तमीज नहीं हो जाएगी, ये वजन वाली तमीज होगी। जिस तरह हम कहते हैं हैंडफुल ऑफ समथिंग, तो उस वजन के बराबर कुछ, तो जर्रे के बराबर, जर्रे का ये उसका हो गया। वो जो ये बतौर मुजाफ इलैह नहीं आ रहा मिसकाला जर्रतिन, ये पूरा बता रहा है कैपेसिटी का जो है ना नाप,
कौन सा, जैसे सा कहते हैं, कोई भी नाप बता रहा है जिसके जरिए मेजर करना है, तो जैसे मिल्लू कफिन होता है ना, हाँ पूरा पैमाना है मिल्लू कफिन। ये पैमाना है, सॉरी वर्ड यू, दिस इज अ फुल पैमाना, मिसकाल ज़र्रत है। वो सर उसी को हम मुमय्यज़ भी कहेंगे। जिससे देखें मुमय्यज़, मुझे आप पता नहीं क्यों बार बार आप इसका तर्जमा पढ़े, क्लियर हो जाती है बात। बात तो क्लियर हो जाती है, लेकिन हम जैसे हम उसको आइडेंटिफाई कर रहे हैं ना, तमीज को आप आइडेंटिफाई करें। तमीज, तमीज किस चीज की होती है, किस चीज का इबाम, उस जुमले का इबाम जो है ना करना है। यानी हमने क्या इबाम दूर किया है कि उसने अमल किया, कैसा अमल किया, यानी किस बराबर अमल किया, मिसकाल ज़र्रतिन, जरा बराबर भी, तो क्या चीज थी वो, खैरन या शर्रन हो सकता है। सर मन शायद होगा, जिस हवाले से ये पूछ रहे हैं, तो मन को हम कह सकते हैं जिसके मतलब बारे में हम इसमें क्यों जा रहे हैं, ना बुक में ये कहा गया है, जी ना सर है नहीं है, बुक में तो नहीं है सर। तो हम क्यों इसको इसमें बार बार हम बात करें, जो यहाँ बुक में जैसे, इसमें तो बड़ा कुछ और भी है, राइट। सो लेट्स फॉलो दिस, जो क्वेश्चन है उसी को हम आंसर करें, और हमारा मकसद है जुमले को समझना यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट, अल-मुदर्रिस। अल-मुदर्रिस माशाअल्लाह, अहसिन बिका कारिअन, कितने अच्छे कारी हो आप। मला अल्लाहु क़ल्बा का सरूरन, भर दे अल्लाह ताला आपके दिल को खुशी से। कमा मलअता क़ुलूबना, जैसा कि आपने भरा हमारे दिलों को। बहजतम व सुरूरन, खुशी और यानी डिलाइट और जॉय, खुशी का कोई भी मिलता जुलता लफ्ज़ है, दोनों एक ही तरह के मानी रखते हैं, सिर्फ एम्फेसिस के लिए। इक़रा, अच्छा इसमें भी साथ ही देख लेते हैं कि ये सुरूरन जो है ये तमजीज़ है निस्बा वाली, और अच्छा उससे पीछे कारियन भी था, ahsanu बिका कारियन, ये भी तमजीज़ है निस्बा वाली, क्योंकि जुमले के इब्हाम को ये वाज़ेह कर रहे हैं। और उसके बाद ये जो है मलाअत कुलूबना बहजतन से, ये तो खैर उसका मफूल भी है ना। जी जी, ये इसका मफूल है। नहीं कुलूबना नहीं सर, ये भी तमयीज़ है और उसके बाद वो अतफ है, तो इस तरह है ना, ये भी तमयीज़ है बहजतन और सुरूरन का मातूफ है उस पर, ठीक। जी सर मातूफ है। फिर इक़रा अल हदीस या अली अन नाफे अन अब्दुल्ला क़ाल, यानी नाफे ने अब्दुल्ला से रिवायत की रज़ियल्लाहु अन्हु। अमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हुक्म दिया, बिज़कातिल फ़ितर, ज़कात फ़ितर जिसको हम सदका फ़ितर कहते हैं। साअन मिन तमरिन, इसमें साअन मफूल भी है और मिन तमरिन जो है वो तमयीज़ है, और ये वो ज़ात वाली तमयीज़ है क्योंकि क्वांटिटी वाली बात आ गई, तमयीज़ ज़ात है, और ये फिर वो उस तरह से मिन के साथ आ गई है। औ साअन मिन शईरिन, या एक सा जो में से या बारले में से, तो यहाँ पे उसी तरह से ये आओ के साथ तो अतफ हो गया, उसी तरह से साअन मिन शईर, तो बेसिकली साअन जो है ये जुमले में मफूल भी है, और मिन तमरिन और मिन शईरिन जो है ये तमयीज़ ज़ात है। सर इसको हम इस तरह भी कह सकते हैं, साअन तमरन, साअन शईरन, मिन के बगैर भी कह सकते हैं, मिन के बगैर भी कह सकते हैं। सर ये बहजतन और सरूरन जो है वो तमयीज होंगी ना दोनों, मतलब मातूफ होके दोनों जो, जी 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 दोनों कि को अल्लाह ताला कैसे, आपके दिल को भर दे, यानी किस चीज़ से भर दे, वो हम इसके तर्जुमे से भी हेल्प ले लेते हैं ना, कि किस चीज़ से भर दे, वाज़ेह नहीं बात हुई, तो फिर आगे बहजतन व सुरूरन, इससे भर दे। सर ये साअन कितना वेट होता है, कितना वॉल्यूम या वेट जो भी, ये मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ किलो के हिसाब से जब ये फितर दे रहे होते हैं उसको बताते हैं, मुझे याद है। शहजाद साहब आपको पता है कितने किलो होता है सा? तो ये इसकी मुख्तलिफ वो लिखी गई है कि सा, तो 2 kg और समथिंग, ये जो आता है हर दफा नोटिफिकेशन आता है, वो हम तो अपने में उसको कन्वर्ट करके पौने दो किलो के करीब आई थिंक है, 2.25 किलो। उसमें भी सर फिर वो शेर लिखा जाता है, तो वो शेर किलो से थोड़ा कम होता है, शायद कम होता है। चलिए तकरीबन इतना। ये अभी मगरिब से पहले टाइम है, अजीबन अनिल असला से। एक्सक्यूज मी सर, जी जी,
سر یہ سمجھ نہیں آئی، ساعن من تمرن میں من تمرن کو کیوں تمجیز کہا گیا، ساعن کو کیوں نہیں کہا گیا؟ اچھا یہ ایک بات نوٹ کریں کہ یہ مفعول بھی کے بعد جب پورا سینٹنس ہو جاتا ہے نا اس کا پھر ابہام دور ہوتا ہے. تو بزکات الفطر اگر ہم کہیں تو یہاں تو ابھی تو سینٹنس میں بات ہی کوئی نہیں ہوئی. امر النبی بزکات الفطر، یا اس کا ترجمہ کریں یہاں تک. جی امرا تو ہو گیا نا، حکم دیا، یہ تو فعل آ گیا. النبیو جو ہے فاعل آ گئے. بے زکات الفطر یہ تو جار مجرور اور مضاف مضاف الیہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے سر. ساعن پھر ہمارا ہوا مفعول بھی، اور مفعول بھی کے بعد جو ہے اب اگر معنی کمپلیٹ میں ابہام ہو، اس ابہام کو اب دور کرے گا. من تمرن یا تمرن، من کے بغیر بھی یہ کر سکتے ہیں. جی تھینک یو سر، سمجھ آ گئی. موسٹ ویلکم. تو ایک کوشچن آنسر کر لیں ذرا جلدی جلدی اگر ہے سب تیار. مل اشیاء ہے شہزاد صاحب، ٹائم ہے نا ابھی؟ جی سر ابھی تو ٹائم ہے. یہ والے کوشچن آنسر تو ہو سکتے ہیں. اچھا کون کرنا چاہے گا پہلا؟ مل اشیاء التی اشتراہا احمد لصنع اللہوات النحویہ. ہاں جی کون سی چیزیں؟ انیس الفابیٹک آرڈر پہ سر بات کر لیتے ہیں. سسٹر انیس کر لیں. جی سر. اشترا احمد اشترا احمد مترینی ورقا و15 قلما باحجام و الوان مختلفۃ. یہ ساری چیزیں خریدی تھی اس نے. آسنتی. نیکسٹ. من الذی کتب الآیات علی الصبورہ. یہ تو بتائیں جی سر اسما خالد جو اٹینشن پہ. جی سر السلام علیکم. سر احمد کتب الآیات علی الصبورہ. احمد نے کیے کتب کدھر لکھا ہے؟ جی سوری احمد نے کیے کتب. جی سر احمد نے لکھے تھے نا، لکھا ہوا یہ یکتبہ احمد، احمد لکھتا ہے اس کو. کہاں لکھے؟ جی سر احمد نہیں کیا ہے. ہاں یکتبہ احمد لکھا ہوا ہے، یکتبہ احمد صحیح ہے. من الذی قرأہا. اور کس نے پڑھا اس کو؟ نیکسٹ ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر رخشندہ. ڈاکٹر رخشندہ. جی سر. حامد قرأہا. ٹھیک ہو گیا، تینوں کوشچن ہو گئے. تو ابھی آگے بھی چلتے ہیں. نیکسٹ. اچھا یہ تو ویسے ہی پڑھنا ہے. اشتریت مترینی ورقن. ہونا ورقن تمجیز. التمجیز اسم نکرہ. یہ بات ہے اسم نکرہ متضمن معنی من لبیان ما قبلہ من اجمال. تو یہ اس بات پر ضمانت دیتا ہے، معنی کی کیا دیتا ہے کہ جو اس سے پہلے بیان ہوا ہے من اجمال، اس کا جو پورا جو متن ہے ان بریف. مثلا ان دی مترن، اس کو جو ہے ایکسپلین کرتا ہے جی میرے پاس میٹر ہے کتنا، کس چیز کا ہے؟ حریرن. اور یہاں پر ہم وہی لکھ سکتے ہیں من حریرن بھی کر سکتے ہیں، اور اس کو ہم مضاف الیہ بھی بنا سکتے ہیں. حسن حامد خلقن. خلقن یہاں پہ تمجیز ہے اور یہ نسبت کی ہے. فتقدیر الجملتینی. اچھا دیا اوپر. ان دی مترن من حریرن حسن حامد من جہتی خلقہ. التمجیز نوعان. دو طرح کی تمجیز ہے، تمجیز الذاتی و تمجیز النسبتی. تمجیز الذاتی هو الواقع بعد المقادیر. یہ جو واقعہ ہوتی ہے بعد مقادیر. مقادیر وہ جو کوانٹیٹیز کی بات ہو رہی تھی اس کے بعد یہ واقعہ ہوتی ہے. والمقادیر اربعۃ انواع. 4 طرح کے ہیں مقادیر، یعنی کوانٹٹی میجر کرنے کے طریقے. العدد نحو یا ابت انی رأیت 11 کوكبا. کم کتابا قرأتا. یہاں پر کتابا تمجیز ہے. نمبر 2 الممسوحات، وہ جو المساحت تھا، یعنی ناف ان دی
ज़िराउन अर्दन, मेरे पास है, ज़िराउन कहते हैं गज, तो एक गज, यानी एक गज जमीन तो बहुत थोड़ी सारी होती है, एक गज जमीन की है। अल मकीलातु यानी जो कैपेसिटी के लिहाज से, ये वॉल्यूम के लिहाज से जो मेजर करते हैं, नाहवुन आतैतुहु साअन तमरन, मैंने दिए उसको एक सा तमरन खजूर। तो यहाँ पर भी ये तमरन, ये जो है ये ज़ात की के एतबार से तमजीज़ है, क्योंकि पीछे वजन की बात हो रही है, कैपेसिटी की। अल मौजूनात यानी वजन के लिहाज से, नाहु आइंदा का रितलुन समनन, तो रितलुन कहलाता है ये वजन करने का, जिस तरह के सेर किलो होते हैं तो पाउंड में वजन करने को रितलुन कहते हैं। समनन जो तेल है, वेजिटेबल ऑयल समझ लें, जो खाना पकाने के लिए। नेक्स्ट, वो युल्हिकु बिहि दालु अला मा युशबिहु अल मिकदार। अच्छा, एक तो हुआ इन चारों का जिक्र है, फिर ऐसे अल्फाज जो कि दलालत करते हैं उन पर जो मिकदार की तरह के होते हैं, यानी युशबिहुल मिकदार, एक्चुअली वो ये मेजरमेंट्स लीनियर या कैपेसिटी या औजान नहीं होते, लेकिन उन जैसे होते हैं, उन पे दलालत करते हैं, यानी साइज के एतबार से। फॉर एग्जांपल, माफिस समाई कदरू राहतिन सहाबन, यहाँ पे कदरू राहतिन जो है ये क्वांटिटी को, उस किस क्वांटिटी को जो साइज बता रहा है, ये मिसाहतुन जो मुट्ठी भर हम कह रहे हैं, या साइज ऑफ द पाम, उसके साइज को बता रहा है। तो इसके बाद सहाबन तमयीज के तौर पर आएगा। तो ना सिर्फ ये चार उनकी तरह के जो अल्फाज होते हैं। नेक्स्ट, इंदी जर्रतुन मा, जर्रतुन कहते हैं ये जो पक्की मट्टी का बना हुआ होता है ना, घड़ा कहते हैं, जो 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 सर पे लेकर गाँव में मशकीजा या घड़ा, सर घड़ा जो होता है ना, घड़ा, जिसके अंदर पूरी खंडा रखते हैं, तो ये वो चीज है। तो मेरे पास है पानी से, मेरे पास एक घड़ा है, किस चीज का है वो है पानी का। उरीदु कीसन दकीका, मैं चाहता हूँ, मुझे जरूरत है, या मैं चाहता हूँ कीस यानी एक बैग आटे का। तो यहाँ पर ये इसको, ये कीस जो है, जाहिर बात है ये वजन भी हो सकता है हमारे केस में, लेकिन ये इसको शायद कैपेसिटी के तौर पे भी लेते हैं वकीलात। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरिन यरा, और ये मिस्काला जो है वजन के पैटर्न पर है। हुक्मुहु, हुक्म क्या है, यजूज़ु नस्बुहु नहवु इंदी मित्रन हरीरा, तो ये मंसूब होगी। मेरा ख्याल है यहाँ पे स्टॉप करते हैं, 7:20 पे अजान हो जाएगी। तो वील बी बैक बाय 7:45 या 7:50। शहजाद साहब कब वापस आएंगे मगरिब के बाद इंशाल्लाह? सर 7:50 ठीक रहेगा, 7:50। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। रिकॉर्डिंग आई थिंक अच्छा ऑन नहीं है। तो हम यहाँ हुक्मुहु हम बात कर रहे थे, हुक्मुहु तमयीज और ज़ात के बारे में क्या रूलिंग है इसके लिए। यजूज़ु नस्बुहु यानी जायज़ है इसका नस्ब होना। नहवु जैसे इंदी मित्रुन हरीरन, मेरे पास है 1 मीटर रेशम का। वयजूज़ु जर्रुहु बिमिन, और जायज़ है इसका जर होना मिन के साथ। नहवु इंदी मित्रुन मिन हरीरिन, मेरे पास 1 मीटर है रेशम में से। तो यहाँ पर तमयीज जो है ना वो पूरी कहलाएगी। मिन हरीरिन जो जार मजरूर है ये बतौर तमयीज है। कमा यजूज़ु जर्रुहु बिल इजाफा, जैसे कि जायज़ है इसका जर होना इजाफे के साथ, यानी इजाफत के साथ।
मुजाफ मुजाफ इलैह बनकर नाहु इंदी मित्रु हरीरिन, तो मित्रु हरीरिन मुजाफ मुजाफ इलैह, यहाँ पर हरीरिन तमयीज है और वो आ रही है, लेकिन इसके साथ एक कंडीशन भी है, मुजाफ इलैह जो है ये डबल। जी सिस्टर फरीहा। जी सर, एक सवाल ये जहन में आता है कि खासतौर पे थोड़ा सा जब हम स्टार्ट करते हैं, हम तरकीब जब कर रहे होते हैं ना, तो जो पहला वाला इसका अंदाज है इंदी मित्रुन हरीरन जो ओरिजिनल है, उसमें तो हमें पता चलता है कि हरीरन जो है वो डेफिनेटली तमजीज है। नेक्स्ट दो जो स्टाइल्स हैं उसमें अगर कोई तरकीब कर रहा हो तो वो मे बी इस तरह समझे कि ठीक है जी, इंदी खबर मुकद्दम है, मित्रुन मुब्तदा मुअख्खर है, और मिन हरीर को वो जार मजरूर ले एज पर रूटीन जिस तरह हम लेते हैं। और नेक्स्ट वाले में तो वो बिल्कुल ही ये समझ सकता है कोई कि इंदी उसी तरह खबर और मित्रुन जो है मुब्तदा मुअख्खर है, जो कि वहुवा मुजाफ जिस तरह हम करते हैं। लेकिन अब इसमें ये पॉइंट हमने जहन में रखना होता है कि हमने इस चीज को देखने हैं, इसके मीनिंग को, कि मित्र जो है यानी वो वाजिया नहीं कर रहा, तो देयर मस्ट बी सम तमयीज जो कि इसको स्पेसिफाई करेगा ना, तो यानी इसके मीनिंग का और इसके पूरे कॉन्टेक्स्ट का हमें पता होना चाहिए, वरना तरकीब में बाज़ वक़्त हो सकता है तो कोई इसको सिंपल वही समझते जैसे मैंने कहा जा मजरूर या इस तरह। जी अग्रीड। मैं इसको ये कहूंगा जो आपने बात की, पहले बात तर्जमा ज़हन में रखें, तर्जमे से जाहिर होता है कि क्या इबाम था या नहीं था। ये और जी सर ये जो सर ये जो मकादीर वाली बात है ना, ये अगर 4 पॉइंट्स हर वक्त जहन में हो ना, तो फिर इसके आगे जो भी चीज आएगी उसको हम समझ सकते हैं ना। मकादीर को देखें, जब मकादीर आएंगी तो मैंने भी इसी तरह से इसको याद किया कि मकादीर जब होंगी तब हम इसको तमजीज जानेंगे, अदरवाइज हम इसको नॉर्मली करें, क्योंकि ये तो बहुत दफा आता है ना। ये इस तरह से जार मजरूर तो बड़ा कॉमन है जी। सर इसमें एक और भी बहुत अच्छा पॉइंट हो सकता है, इसमें एक और पॉइंट भी है। मिन का जो माना एक लिया जाता है ना, वो मिन का एक तमजीजी माना बाकायदा मिन का लिया जाता है। शहजाद साहब इसको फर्दर बिल्कुल सर, मैं भी सर ये कह रही थी कि वो जार मजरूर खासतौर पे जो मिन से आए है, तो जब हमें रुकना है एकदम और हमने देखना है कि जो मिन वाला जार मजरूर है उसके तर्जुमे को समझ लें ताकि उसमें हमसे मिस्टेक ना हो, वो जरूर जो है वो तमयीज होने का चांस है अगर पीछे मीटर या कोई इस तरह किलोग्राम या कोई ऐसी चीज है ना। जी करेक्ट। जब आप मिन के माने पढ़ते हैं, शहजाद साहब बताएंगे 11 माने, कितने माने हैं मिन के? सर 15 जो है वो कम से कम 15 ढूंढे थे। अच्छा, तो उसमें से जो माना है एक स्पेशली तमयीज वाला माना है। जी वैसे सर इसमें ये भी हो सकता है कि इसमें हम इसकी तरकीब को यूं करते हुए कहते हैं मिन हरीरिन जार मजरूर लफ्जन व तमयीज मानन। इसको बहरहाल फिर भी समझना पड़ेगा कि तमयीज मानने के मफहूम के एतबार से सब चीजों को एक तरफ रखे ना, तो जिसका तर्जुमा है ना, सॉरी किसी ये सर बंद हो गया। अच्छा, तर्जुमा जो है ना ये टॉप करता है हर चीज को कि, और जाहिर बात है साथ इसके मकादीर भी हैं, तो लेकिन मुझे पता है क्योंकि मुझे पुराना याद है कि ये कंफ्यूज करता है कभी हाल के साथ, कभी किसी और मंसूबात के साथ कि जी क्या तमजीज है या नहीं है। तो वन हैज टू, मेरा ख्याल अब बेहतर हो जाएगा आफ्टर दिस चैप्टर इंशाल्लाह। सर इनकी तरकीब कैसे करेंगे? जो दो जुमले हैं, इंदी मित्रु मिन हरीरिन और इंदी मित्रु हरीरिन। अच्छा आप देखें ना, इंदी जो है ये क्या है, ये ज़र्फ प्लस मुज़ाफ इलैही है, राइट? ये इसको हम क्या कह सकते हैं, ये पहले आ गया है जिस तरह से खबर मुकद्दम। जी सर, जुमला खबर मुकद्दम हो गई। उसके बाद आप कहेंगे मित्रुन जो है ये इसकी खबर है, इसकी सॉरी मुब्तदा है। और मिन हरीरिन यहाँ पर जैसे शहजाद साहब ने कहा है तो जार मजरूर, हरीरिन कहेंगे लफ्जन मजरूर है, लेकिन ये तमयीज मानन है मंसूब, तो इसको कह सकते हैं मिन हरीरिन पूरे को कह सकते हैं तमयीज है मंसूब महल्लन मंसूब। सर ये जो दूसरे वाला इसका फिर कैसे करेंगे? उसका भी ऐसा ही, उसमें तो क्लियर है, मित्रु इसका जो है मुब्तदा मुअख्खर है और हरीरन उसका मुज़ाफ इलैही है। मुज़ाफ इलैही है। और सर ठीक है, मतलब इसमें तमीज वगैरह नहीं कहेंगे इसको फिर? नहीं, लेकिन इसको फर्दर मुझे नहीं पता वो उसको मतलब हम माने के लिहाज से ये देख सकते हैं कि मेरे पास मीटर, जब आपने कहा मेरे पास मीटर है तो यहीं पर फौरी इब्हाम आ गया
تو ابہام جی تو سر. دور کا. اچھا آپ کو پتا ہے جو اس بات کو سمجھتے ہیں عرب, ان کو یہ پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ تمجیز کے رولز ہیں. وہ کہاں جی سے سر ایسا ہی ہے. وہ تو اس کو معنی سمجھتے ہیں, ان کو سمجھ ابہام دور ہو گیا. ہمارا بھی جو ہونا ہی چاہیے مقصد, وی آر ناٹ ایکچولی اسٹوڈنٹس آف اکیڈیمک نیچر, گرامر کے اسٹوڈنٹ. ہمارا تو یہ مقصد یہ ہے کہ ہم قرآن کریم کو سمجھیں اور عربک جی لینگویج سر کو. بالکل. تو یہ Exactly. بالکل بات پتہ چل رہی ہے. مترو حریرن کہ میٹر ہے, اگر حریرن نہ آگے لکھا ہو تو پھر میٹر کس چیز کا. اور یہ 3 انداز بتائے گئے ہمیں, 3 انداز سے تمجیز وہی معنی آ رہا ہے, لیکن اس کو 3 انداز میں لکھا جا سکتا ہے. آخری والے کے ساتھ ایک کنڈیشن ہے جو ابھی آئے گی کہ ڈبل مضاف نہیں بن سکتا, یعنی حریر دوبارہ کسی چیز کے آگے اور مضاف الیہ ایک اور نہیں آ سکتا. تو سر اس کو من حریرن کو کیسے لکھیں گے؟ جار مجرور لفظاً جار نہیں, من حریرن کی بات کر رہی ہیں. جی سر من حریرن کی. من حریرن ہے, جار مجرور ہے, ٹھیک ہے, جار لفظاً مجرور لفظاً کہہ لیں یہ ویسے جار, اور آپ کہہ لیں کہ تمجیز ہے محلن مانن یا محلن, جو جب تمجیز کہہ دیا مانن تو پھر محلن منصوب کہیں گے. محلن منصوب. جی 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 سسٹر فریہ. سر اسی طرح وہ اریدو کیسن دقیقاً میں اگر تھوڑا سا یوں محسوس ہو جیسے یہ صفت موصوف ہے, تو اس کو بھی تو مطلب ہے کہ کیس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا پتہ ہونا چاہیے کہ کوانٹٹی کو ڈیٹرمن کر رہا ہے یہ. جی یہ تو یہ چیزیں ہیں تھوڑی پوائنٹس ہیں. اور یہ وہ پوائنٹس ہیں جو کہ جن کی لینگویج ہے ان کو بڑا کلیئرلی پتہ ہوتا ہے. اب جی جی کیسن سر میں تو بس اس سوالی سے دیکھ رہی تھی کہ اگر ہم ویسے ہی کرنا شروع کر دیں ایک ویسے دم سے کرنا کہ چاہے تو جس طرح عندی جرتن ماءن, تو اس میں ایک دم سے پھر وہ یہ ہوگا کہ جرت, اچھا یہ تو ٹھیک ہے مبتدا ہے, اور ماءن جی بالکل. ان کو تھوڑا سا مطلب ویسے ابھی ہم یہ لیسن پڑھے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ہم تو صرف تمجیز کے پوائنٹ آف ویو سے سب کچھ دیکھ رہے ہیں, تو ہم پہ ابھی تو بالکل واضح ہے. بٹ بعد میں ویسے سوچ رہی تھی کہ کوئی بھی اور کر رہا ہو یا کس طرح, تو پھر اس میں تھوڑی سی یہ چانس ہو سکتا ہے, تو کلاس میں تھوڑی سی ڈسکشن وغیرہ ہو جائے تو وہ ذہن میں بھی ہو جاتی ہے, چیز بیٹھ جاتی ہے کہ اس کو ہم نے اس اینگل سے دیکھنا ہے. اس لیے بھی میں یہ پوچھ رہی تھی. اس کے بعد جب ہم پڑھیں گے نا سورہ مریم, تمہاری جی تمجید بہت جی جو ہے نا بہت, ہر آیت اسی پہ اینڈ ہو رہی ہے, ہر آیت تمیز پہ اینڈ ہو رہی ہے. سر میں ایک سوال اردو کے حوالے سے تھوڑا سا, میں نے ایک لفظ کے بارے میں پوچھنا تھا کہ ماپ اور ناپ, ان دونوں الفاظ میں کچھ فرق ہے, ماپ کرنا یا ناپ کرنا؟ میں وہی آپ سے پوچھ رہا تھا. ناپ جو میرے خیال میں ناپ ہے, یہ ہے جو میجرمنٹ کی جاتی کپڑے کی, نہیں سوری, ہاں کپڑے کو ناپتے ہیں, اور ماپتے کس کو ہیں, دودھ کو ماپتے ہیں. تو یہ انٹرچینجبل نہیں ہوتے؟ کچھ لوگ اچھی اردو میں شاید اس کو ماپ کہتے ہیں, یا ایسا نہیں ہوتا؟ کیونکہ سر میں نے اس کو نا یوں یاد کیا تھا, ممسوحات کو میں نے ماپ سے یاد کیا تھا, مکیلات کو میں نے تول سے, کیونکہ وہ کیل جو ہے تول سے ملتا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ ماپ, تول اور وزن اس طرح سے میں ذرا یاد کری تھی, لیکن پھر مجھے یہ ہوا کہ شاید ماپ اور ناپ میں بھی ڈفرینس ہیں. وہ اگر کہیں پہ یوں دیکھیں, ناپ تو ڈیفینیٹلی وہ ہے جو کیا کہتے ہیں میجرمنٹ. سر میجرمنٹ کس کی انگلش ہے پھر, ماپ کی ہے یا ناپ کی ہے؟ چلیں اس طرح دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں ناپ تو لینتھ کی میجرمنٹ ہے, نو ڈاؤٹ. میجرمنٹ ناپ کی ہے, تو ماپ کی سر کیوں نہیں ہے؟ بس تو ٹیلر کہتے ہیں کہ ماپ لینا ہے, I mean سائز. وہ ان کو ناپ لینا چاہیے, ان کو ٹیلر کو ناپ لینا چاہیے, اور ماپ لینا چاہیے دودھ والے کو, ماپنا. یہ انٹرچینجبل ہوتے ہیں مجھے لگتا ہے. چلے مجھے بھی, میں بھی یہ زمین کو جو کرتے ہیں وہ ماپنا ہوتا ہے, جہاں تک میرا خیال ہے. جب زمین کی کوئی کرتے ہیں اس میجرمنٹ, جی وہی کہہ رہے ہیں نا, لینئر میجرمنٹ جس کو کہتے ہیں نا. جی زمین دونوں استعمال ہو سکتے ہیں, ناپنا بھی اور ماپنا بھی. بس یہی تھوڑا سا تھا نا, یہ اردو والوں سے کس سے پوچھیں گے, وہ پروفیسر نے جو بس. ڈاکٹر افشندہ شاید کچھ اس حوالے سے. دیکھیں دودھ کو ماپا جاتا ہے, دودھ کو کبھی ناپا نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے, یہی میں نے بھی یہی کہا تھا, لیکن انہوں نے زمین کو ماپ دیا. جی وہ اس کو ہم یوز کر لیتے ہیں, بٹ ایز فار ایز آئی تھنک کہ یہ ماپنا جو ہے یہ ویٹ کے حساب سے ہوتا ہے, کہ ویٹ اینڈ والیوم والے. ناپنا تو اگر اس کو میں اگر بات کروں تو میرے خیال میں یہ سر ایسے ہی ہے جیسے من اور ما ہیں اسماء موصولہ میں, کہ من اصل میں ہے تو معقول عاقل کے لیے,
لیکن وہ کبھی غیر کبھی یوز عاقل ہو کے لیے بھی جاتا آ ہے. جاتا ہے کبھی کبھی، اور ماں اصل میں غیر عاقل کے لیے ہے لیکن وہ کبھی کبھی عاقل کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے. تو یہ بھی ایسے ہی ہے کہ ناپ اصل میں تو وہ اس کے لیے ہے لینتھس وغیرہ ناپنے کے لیے، اور لیکن کبھی کبھی اس کو کہہ دیا جاتا ہے لیکن اس میں ماپنا جو ہے وہ جیسے حبیب الرحمان صاحب نے بھی بات کی کہ وہ زمین کے لیے جو ہے وہ ماپ کہہ دیا جاتا ہے. تو وہ مطلب تو ناپ دیکھیں، ناپ تو کنفرم ہو گیا لینتھ کے لیے ہے نا، اس پہ تو کوئی ابہام نہیں ہے. اب ماپ پہ رہ گئی یہ بات صاحب، ماپنا. ماپ جو ہے وہ اس کو مجازن کبھی کبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ لینتھ کے لیے بھی یوز کر لیا جاتا ہے، اچھا یا مجاز کے اعتبار سے یا غلطی سے، غلط العام ہونے کی وجہ سے. صرف اردو کے حوالے سے ایک چیز اور تھی کہ جس طرح ہم نے یہ سینٹنس پڑھا تھا نا، وہ اجملنا صوتن، اور وہ خوبصورت ہے ہم سب سے یعنی آواز کے اعتبار سے. تو اردو والے کہتے ہیں کہ آواز خوبصورت نہیں ہوتی نا. تو اگر وہ پروفیسر نجیبہ جیسے ہمارے دوست ہوتے ہیں ان کے ساتھ کبھی یوں بیٹھ کے بات کریں نا کہ دیکھو اس کی آواز کتنی خوبصورت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک تو آواز کو دیکھتے نہیں ہے، دوسرا آواز خوبصورت نہیں ہوتی، آواز سریلی ہوتی ہے. تو اس طرح پھر وہ ہر لینگویج کی اپنی اپنی کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا. وہ اتنی باریکی سے اگر دیکھا جائے تو وہ جس کا سبجیکٹ ہوتا ہے پھر وہ اس طرح سے دیکھتے ہیں نا، ہم تو جنرلی دیکھتے ہیں نا. عربی اس وقت باریکی سے نہیں پڑھنا چاہ رہے کہ قرآن سمجھ میں آ جائے. اب ہم اردو میں بھی جائیں گے تو پھر ہمارے لیے اور مشکل ہوتا چلا جائے گا. ہاں ٹرو، لیکن اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر لینگویج کے اپنا جو ہے ایک اصول ہے کچھ. ہاں طریقہ ہے. جس طرح کیس کی بات ہو رہی ہے، کیس کو تو میں تو کبھی بھی اس کو نہ سمجھتا کہ یہ والیوم ہے. ہم تو کیس کو بیگ کو ہمیشہ وزن کے لحاظ سے دیکھتے ہیں، ایسا نہیں ہے؟ آپ بالکل ایسے ہی ہے سر. جو چیز آپ کو بیگ میں ملتی ہے وہ تو کلو کے حساب سے ملتی ہے. وہ کبھی آپ نے کوئی انلیس دودھ کی بات، ویسے آج کل دودھ کے تھیلے بھی ملتے ہیں، بٹ ادر دین دیٹ. بٹ سر ہم تھیلوں کو ایسے تو نہیں نہیں، ماپا، پہلے وہ ہم دوسرے تو برتن سے ہی جاتا ہے، شاپر میں تو بعد میں جائے گا. وہ ایسے تو نہیں کہتے نا کہ 2x2 فٹ کا تھیلا آٹے کا لیا ہم نے، ایسے تو ہم نہیں کہتے. ایسے تو نہیں کہتے کہ سر 10 کلو کا 20 کلو کا وہ تھیلے ہوتے ہیں ایسے آٹے کے. ہاں بٹ ہم اس کو عرب میں ایسے وہ نہیں ایسے کہتے. نہیں کہتے، عرب نہیں کہتے. ان کے لیے کیس جو ہے وہ کیپیسٹی ہے. ایکسکیوز می سر، جی سسٹر. یہ میرے پاس فیروز اللغت ہے، اس میں ماپ کے آگے لکھا ہے دیکھیے ناپ. کنفیوژن سالو. اب ناپ کو دیکھیے، اس پہ لکھا ہوگا دیکھیے ماپ، دوبارہ اس کو دیکھ رہے یعنی میجرمنٹ ہی ہے سر، یہ چاہے لینتھ ہے چاہے بریڈتھ ہے، بٹ اٹس میجرمنٹ، لینئر میجرمنٹ ہے، یا لینئر ہے یا وہ جو ہوتا ہے اسکوائر میجرمنٹ ہے یا کیوبک، وٹ ایور. کیوبک تو خیر والیوم ہوتا ہے، یہ لینئر ہے تو نا اس کا ہوگا لینتھ اور بریڈتھ. یہ کنفیوژن بڑھ گئی ہے، کم نہیں ہوئی. بڑھ گئی ہے مطلب یہ کہ ناپ اور ماپ ایک ہے سر. انیس آپ ناپ کو پلیز چیک کریں، اس میں کیا رکھا ہے. میں پہلے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی سر سے کہ سر یہ ان دی جراتن جو ہے، اگر جراتن مٹی کا گھڑا ہے تو ان دی جراتن اٹسیلف بھی ایک کمپلیٹ سینٹینس نہیں بن جاتا کہ میرے پاس گھڑا ہے. ایکچولی میرا بھی یہ خیال تھا جب میں نے فرسٹ ٹائم پڑھا تو مجھے تو یہ کمپلیٹ جملہ لگا. میں دس از مائی پرسنل فیلنگ. نہیں سر لوگ گھڑوں میں خزانے بھی رکھتے تھے نا پرانے زمانے میں، کیا پتا اس میں کچھ اور ہو. عربی کے اعتبار سے سر اگر دیکھیں تو عربی ادب میں یہ جو گھڑا ہے مٹی کا، یہ شراب کو سیو رکھنے کے لیے بڑا یوز ہوتا تھا. نہیں خالی نہیں ہو سکتا شہزاد صاحب کسی کے پاس، میرے پاس خالی گھڑا ہے. تو وہ مطلب خالی بھی ہو تو سکتا ہے، مطلب بیچنے والے بنا کر رکھتے ہیں گھڑا، لیکن جب ہم خرید لیتے ہیں تو اس کو خالی رکھنے کے لیے تو نہیں خریدتے نا، اس میں کچھ نہ کچھ ڈالتے ہیں، ہم پانی ڈالیں گے. یا میرا تو خیال ہے کہ ماں ان لکھنے سے پہلے ابہام پیدا کیا گیا اور پھر اس کو مٹایا گیا. وہ نہ لکھا ہوتا تو ہم کبھی بھی نہ سوچتے کہ یہ اس کے آگے کچھ مسنگ ہے. کیوں نہیں سسٹر اس فاطمہ، اگر نہ لکھا ہوتا ماں ان تو کبھی آپ سوچ سکتے تھے کہ کیونکہ ماں لکھا ہے تو ہم اس کو تمیز لے لیں گے، اگر یہ ماں نہ ہوتا تو بھی ہمارے پاس جملہ کمپلیٹ ہوتا. ایکچولی سر ملٹیپل یوز ہو سکتے ہیں نا. ایک بڑی مشہور حدیث ہے سر جس کو نام دیا گیا حدیث قلتین، 2 مٹکوں والی حدیث. تو یہ مٹکا، قلہ اور جرہ وغیرہ عربی زبان میں ایز اے یوز ہوتے ہیں، اس کے جیسے ہمارے ہاں لیٹر کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، اسی طریقے سے یہ بھی یوز ہوتے ہیں. اچھا اب بات صحیح آ گئی. جیسا سا ہے، جیسا کیسن ہے، یہ ہم غلط، ہاں اس کا پھر ٹرانسلیشن ہی ہم نے غلط کیا ہے.
जरातुन ऐसा ऐसा घड़ा है जिसका एक नाप जो है वो मुतय्यन है। जी अब आई बात है, जिस तरह के सा, जिस तरह की एक कंसीडर वॉल्यूम इसके अंदर होता है, डेफिनेट वॉल्यूम। ठीक है, ठीक है। सर कह सकते हैं ना घड़ा बराबर पानी, घड़े के बराबर पानी। नहीं, कैन टाइप मटके जैसे हम के कहते हैं ना, बराबर पानी। हम कह सकते हैं आई हैव अ कैन ऑफ व्हाट, तो कैन ऑफ वाटर या एम्प्टी कैन भी तो हो सकता है आपके पास, लेकिन ये होता है ऐसा जिसका पहले से नाप मुतय्यन हो ना, जिस तरह के कई ऐसे होते हैं जिस तरह की आप कहते हैं वो जो एक कंटेनर गैलन का कंटेनर होता है, उसको उसका नाम ही खास होता है कि ये जो क्या कहते हैं उसको इंग्लिश में, बैरल, जिस तरह बैरल हो गया, बैरल जो है ना, इसका मतलब उसमें खास तौर पे कुछ लीटर है इसमें। जब आप बैरल कहेंगे तो वो ऑटोमेटिकली बात हो जाएगी जी इतने गैलन, तो यानी ये बैरल जो है, लेकिन आपका खाली बैरल भी तो हो सकता है, चले एनीवे। लेकिन बैरल जब आप कहेंगे तो मकसूद होगा कि इसका सर्टेन नंबर ऑफ लीटर्स इसमें है। ठीक है, चले आगे। वक़द युदाफु दालु अलल मिकदारी इला गैर तमयीज नाहु मा फिस समाई कदरु राहतिन सहाबन। तो ये हमने इंग्लिश वाली साइड पर भी पढ़ा था कि अगर वो मिकदार है सच ना भी हो जो हमने 4 पढ़े हैं, तो अगर कोई दलालत करे उन पर, जिस तरह कदरु राहतिन यानी मुट्ठी भर, तो इसके बाद भी तमयीज आ सकती है। इसी तरह फलन युक़बला मिन अहदिम मिलुल अर्दी ज़हबा, और नहीं हरगिज नहीं कबूल किया जाएगा उनमें किसी एक में से भी को क्या कबूल नहीं किया जाएगा, मिलुल अर्द, कि अगर वो जमीन भर के भी क्या दे, जमीन भर के भी ज़हबन सोना, यानी सोना भर के भी जमीन वो अगर दे तो वो कबूल नहीं किया जाएगा उन कुफार से। नेक्स्ट मिल्लु रितलुन समनन वेजिटेबल ऑयल, और रितलुन क्या है? ये है मेजर करने का, जिस तरह के सेर होते हैं और किलोग्राम होते हैं, इस तरह उसमें यूरोप में या इंग्लैंड में पाउंड से नापते हैं, इतने पाउंड और इतने आउंस। ठीक, तो रितलुन पाउंड के यानी मेजर है, यानी वजन नापने का तरीका, जिस तरह सेर और किलो है उस तरह पाउंड। सर कदर जो है वो बालिश्त भर आएगा, कदरो राहतिन बालिश्त भर। हाँ, कदरू एक हाथ की पैमाइश। कदरू जो है ना, पाम को कहते हैं, यानी आप जिस तरह के ये करते नहीं अपने एक बालिश, ये भी इसीलिए लीनियर मेजरमेंट होगी ना, तो इतना, तो आपने एक जराउन भी कह सकते हैं, हाथ भरा, तो ये बन जाएगा उसका। अच्छा, अब आगे राहतिन है सर, राहतिन हथेली को कहते हैं। हाँ, राहतिन हथेली का नाम, कदरू की बात कर रहे हैं ना, सॉरी राहतिन कह रहे हैं, हथेली के बराबर होगा ना, कद्र राहतिन हथेली के कदर, हथेली के बराबर। हाँ यस, पाम तो उसको कहते हैं, बालिश को नहीं कहते। हाँ, ये तो बिल्कुल माने ही बदल गए। बालिश किसको कहते हैं, उसका भी कोई नाम होता है, मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन ये कदरू राहतिन ठीक है ना, जितना आपका, हमने तो एक क्वांटिटी बतानी है ना, जो आपके पाम ऑफ द हैंड में जितना आपको नजर आ रही जगह, इतनी जगह में भी आसमान में बादल नहीं है, यानी बिल्कुल ही कोई बादल नहीं है आसमान, तो वो कितना जी बालिश पूछ रहे थे आप? हाँ, बालिश को क्या कहते हैं वो याद नहीं आ रहा अरबी में। हैंड स्पैन। नहीं, अरबी में तो सर वो तो आप ही बताएंगे। नहीं, वो भी एक मेजर है ना, जिस सिस्टर ने बारिश भर कहा ना, वो दुरुस्त है, बारिश भर भी कह सकते हैं, उसका भी कोई मेजर, जिसका जरा उन कहते हैं बाजू भर, वो भी एक है मेजर है। तो वो एक हदीस है इस तरह से जिसका तर्जुमा किया जाता है, अगर एक बालिश आता है मेरी तरफ बंदा, तो मैं अपनी 2 बालिश खाता हूँ, या एक बालिश जमीन किसी की कब्जा करे, अगर वो जी वो आता है, अगर एक बालिश बंदा मेरी तरफ चलता है तो मैं उसकी तरफ एक ज़िरा चलता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं चलता हूँ, मैं एक चीज देखता हूँ, तो वो बालिश भी एक तो मिल्लु कफिन मिन दम, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मिल्लु कफिन जो है ना, बहुत ही
یہ اسے کہیں گے ہینڈ فل. کف کہتے ہیں آپ کے یہ بھی تو پام ہوتا ہے, کف آپ کا ہاتھ جتنا جو کچھ آپ کے ہاتھ کے اندر آ سکے, تو ہینڈ فل. تو ملو کفن من دم, ہینڈ فل آف بلڈ. اچھا اب آ جائے تمجیز النسبہ, ہوا ما فسر جملتن مبہمتن نسبہ نحو حسن حاز طالب خلقن. جی سسٹر ڈاکٹر اکشندہ. جس طرح ہینڈ اسپین جو ہوتا ہے نا, اس کو عربی میں غالباً شبر کہتے ہیں. شبر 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 شبر, ہاں شبر کہتے ہیں, ٹھیک ہے. جی مجھے ایک دم سے وہ یاد آیا کہ شبرن یا شبرتن بھی کہتے ہیں, ون بالش, شبرتن. اچھا نیکسٹ, فن نسبت الحسن حسنی الطالب مبہتن تحتمل امورا کثیرہ فجاء تمییز خلقا لازالت حاضر ابہام. اچھا اب یہ نسبہ ہے کہ جو حسنہ کیا چیز جو ہے, یہ طالب جو ہے کس چیز میں اچھا ہے, یہ مبہمت, یہ ابہام ہے اس میں, مبہمہ یعنی ابہمہ یبہمو سے مبہم, تحتمل امور, تو اٹ کین کنٹین مینی ڈفرنٹ امور, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کثیرہ یعنی وہ کس چیز کے اندر بہتر ہے, وہ اخلاق میں بہتر ہے, وہ علم میں بہتر ہے, وہ ہارڈ ورکنگ میں, کسی میں بھی. تمجیز خلقن آ جاتی ہے لی ازالت حاضر ابہام, اس ابہام کو دور کرنے کے لیے تمجیز آتی ہے. من تمجیز نسبتی ما کان اصلو فاعلا, ہم نے یہ بات کی, اب جو پہلے بات کی تھی کہ اصل میں فاعل جو ہے ایک جملے کا, جیسے حسن الطالب خلقن, اس جملے میں اس کی تقدیر ہو, یعنی اصل جملہ یہ کیا بنتا ہے کہ جو تمجیز نظر آ رہی ہے اس کو چینج کر دے اس کے حسنہ کے فاعل میں, تو حسنہ خلق الطالبی. تو اب یہ جملہ جو بغیر کسی ابہام کے ہوا کہ طالب کا اخلاق اچھا ہے. وَمِنْهُ مَا كَانَ أَصْلُهُ مَفْعُولًا, یعنی اصل اس کا مفعول بھی ہو سکتا ہے تمجیز کا, نحو وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا, تقدیرُ فَجَّرْنَا عُيُونَ الْأَرْضِ. تو فجرنا عیون الارض, عیون یہاں پہ مفعول بھی ہے, اس کو اگر آپ نے تبدیل کرنا ہو سینٹینس کو کہ عیون کو آپ بنا دیں تمجیز, تو کیا ہوگا, فجرنا الارض, تو الارض جو ہے یہ آ جائے گا اس کا مفعول بھی, اور عیوناً تمجیز. حکمہ انہ منصوب ولا يجوز جرہ, فی تفصیل ستدرسہ فیما بعد انشاءاللہ. اچھا اس میں فردر تفصیل بھی ہے جو ہم انشاءاللہ عنقریب اسٹڈی کریں گے, شاید اگلے لیسنز میں. استخرج ما فی الدرس من امثلۃ التمجیز, جو ہم کر چکے, واذکر نوع کل واحد منہا, یہ بھی کر لیا. این التمجیز فیما یلی واذکر نوع. جی اب یہاں سے شہزاد صاحب ذرا ایک ایک کر کے دینا سب کو. انا اکبر من کا سننا, تو کس کی باری ہے نیکسٹ؟ سر سسٹر غزالہ. سسٹر غزالہ بتائیں, اس کے اندر جو ہے اس سینٹنس کا ترجمہ کریں. سسٹر فریحہ ہیں سر, سسٹر فریحہ کا نمبر تھا, سسٹر فریحہ ڈاکٹر کرتے ہیں. صاحبہ تک کر چکے تھے, تو سسٹر فریحہ سے سٹارٹ کریں. جی فرسٹ سینٹنس ہے انا اکبر منک سنن, میں بڑا ہوں آپ سے عمر میں, یہ عمر کے لحاظ سے. تو اس میں بھی یہ تمجیز نسبہ والی ہے کیونکہ یہ جملے کے ابہام کو واضح کریے, ازالہ کر رہی ہے اس چیز کا کہ کس چیز میں بڑا ہوں, تو سن میں بڑا ہوں. ٹھیک ہے, نیکسٹ بھی کر دیں. اشتری کلو غرامن سکرن ولترینا ولترینا لبنن, میں نے ولترینی لبنن, میں نے خریدا 1 کلو, میں نے خریدی 1 کلو شکر اور 2 لیٹر دودھ.
تو یہ بھی چونکہ یہ تو وزن اور وہ کیل والا ہے تو یہ تمییز ذات جو ہے جو پہلا والا ہوتا ہے مقادیر میں سے آ رہا ہے نا کہ کلو گرام ہے تو کیا ہے اس میں، تو وہ سکرن اس کی تمییز سکرن لائے منصوب اس کی تمییز بتانے کے لیے، اور لترائنی میں بھی کہ کتنے کیا لیٹر مطلب کیا ہے لیٹرز میں آپ کے پاس کیا ہے، تو لبن ہے ہمارے پاس، تو جو ورڈز ہیں وہ ہے سکرن اور لبنن جو تمییز کے ورڈز۔ جی سسٹر غزالہ کلیم نیکسٹ دو کر لیں۔ جی سر جی تھرڈ ہے قرأت 20 صفحۃ، میں نے 20 صفحے پڑھے، تو یہ صفحات جو ہے یہ پھر تمیز ذات ہے 20 کی وجہ سے، اور نمبر 4 میں ہے تاب المدرس نفسا۔ ذات والے میں بھی کون سی ٹائپ ہے؟ یہ ہم نے ذات والی بھی 4 قسم کی ہے نا، تو ذات والے میں پہلا والا ہے سر وہ عدد جس کو کہتے ہیں، عدد ہے درست۔ آسن نیکسٹ عدد اچھا تاب المدرس نفسا، تابہ کا مطلب خوش یا خوش ہونا، اچھا مطمئن ہونا، یا کام خوش ہونا یا مطمئن ہونا۔ مدرس خوش ہے، نفسن یہاں پر ہے، نفسن لگ رہا ہے تمیز، اور نسبت کے لحاظ سے کیونکہ تاب المدرس تو ہے، لیکن اس کا صحیح ٹرانسلیشن کیا ہوگا سر؟ جو استاذ ہے نا وہ اپنے بارے میں بڑا خوش ہوا آئی گیس، سر یہ اس کو یوں کہہ سکتے ہیں تاب المدرس نفسن، مدرس بذات خود اچھا ہے یا مناسب، اچھا، یا ٹھیک ہے، یعنی مدرس نفس کے ساتھ خوش ہے۔ تابہ کا معنی یہ لازم نہیں ہوتا کہ وہ خوش ہوا یا وہ اچھا ہوا، خوش ہوا، اچھا ہوا خوش ہوا، تو مدرس اچھا ہوا خوش ہوا، لیکن کس لحاظ سے اچھا خوش ہوا؟ کس لحاظ سے؟ اپنے طور پر، اپنے آپ سے، جی یا اپنی کلاس سے، کلاس کے بارے میں نہیں، کیا کہتے اپنی ذات کے بارے میں، اپنی ذات سے، اپنی ذات سے، ٹھیک ہے مطلب سر، نفسن۔ سر وہ جیسا جو شاید ہم مجھے کہتے ہیں ایسا لگتا ہے پرسنلی جیسے ہم اردو سیٹسفائی میں ہے، ایک اس لفظ طرح یوز کرتے ہیں کہ پرسنلی وہ بندہ ہے ٹھیک، جیسے اس طرح ہم کہتے ہیں کچھ اس طریقے سے۔ نہیں ایسا نہیں ہے نا، یہ دیکھیں یہ وہ ہے اس نے کوئی ایسا کام کیا، مدرس نے بڑا اچھا پڑھایا یا بڑا اس کو سیٹسفائیڈ ہو، مطمئن ہوا، تو تاب المدرس نفسن یعنی وہ اچھا ہوا۔ ڈاکٹر صاحبہ اور سسٹر فریحہ شاید سیلف کنٹینٹ ٹائپ ہو گیا نا، جیسے کیونکہ یہ تابہ اس سے ہوگا نا، تابہ یتیبو طیبن، تو طیب نفس جس کو کہتے ہیں، ہاں جی جی، تو یہ طیب نفس، نیک نیت یا نیک نفس ہونا، طیب اسی قسم کے معنی نکلیں گے، خود کو یعنی کہ پسند کرنا، خود کو وہ ہونا، مطمئن ہونا، خود کو پسند کرنا نہیں ہے، نہیں مطلب اپنے لیے راضی وہ ہونا، راضی ہونا، اس نے ایسا کوئی کام کیا جس سے وہ مطمئن ہے، وہ اپنے آپ مطمئن ہو گیا، خوش ہو گیا، قناعت، مطلب قناعت اس نے کر لی نا، مطمئن ہو گیا۔ سر ہم راضی ہونا کہہ سکتے ہیں؟ راضی تو کسی سے ہوتا ہے نا، اپنے عمل سے راضی ہو گئے۔ دیا تو شوارع الشجرن، ایک منٹ ہے، سسٹر فریہ کا بھی کوشچن رہتا ہے، یہ آواز تو آ رہی ہے نا نہیں سر، میں نے لکھا تھا صرف کہ he felt the teacher felt good about him. ایکچولی یہ کسی نے ترجمہ کیا تھا نا، تو مجھے یہ لگا تھا کہ اچھا ترجمہ کوئی ٹیچر بتا رہا تھا he felt good about him. مدرس کو کوئی اچھا یا وہ کوشش کر رہا ہے کہ نہ فیل ہو نا وہ اس پہ بحث ہے۔ سر جس طرح وہ کہتے تھے نا سر شہزاد، تو وہ تھوڑا سا بالکل ڈفرینٹ چیز نہیں ہو جائے گی کہ وہ اچھا آدمی ہے، وہ مطلب تابہ میں محسوس کیا اس نے نا۔ دیکھیں سر شہزاد صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹ، ہر ٹیچر ہوتا ہی ایسا ہے، وہ تو وہ بات بتا رہے ہیں، تو شروع میں وہ ایسا ہوتا ہے، تابع المدرس نفسا، سر بعد میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، پلیز۔
تو میں تو لکھنے لگی تھی احاذہ صحیح، میں تو یہ لکھنے لگی تھی پہلے، پھر اس کے ترجمے کا مسئلہ پڑ گیا تو میں نے ترجمہ لکھا تھا he felt good about him, the teacher felt good about him. تو میں تو پوچھنے لگی تھی کہ کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں تو یہی اس کو ایسے ہی رکھے نا بس، جو اس کا ٹیچر شوڈ فیل گڈ، اس کے اسٹوڈنٹس اچھے ہوں گے تو he'll feel good about it, he'll feel good about himself. یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو ظاہر ہے ٹیچر اچھے ہوں گے تو اسٹوڈنٹس پھر اچھے ہوں گے. نہیں یہ اچھا یہ ضروری ہے، چلو ٹھیک ہے، وائس ورسا نہیں ہو سکتا. نہیں سر ہوتا ہے ذرا پازیٹیو وہ ایکسچینج ہوتا ہے تو obviously وہ ہوتا ہے، اس چیز کا میٹر کرتی ہے چیز. رائٹ. سسٹر غزالہ آپ نیکسٹ کر رہی ہیں؟ یس سر. جی. غرست البلدیۃ بلبدیۃ شوارع شجرا. غرست کا مطلب ہے تو پلانٹ کرنا، بلدیہ راستوں میں یا سڑک پر. نہیں بلدیہ ہماری ہوتی ہے اردو میں، ہم کہتے ہیں جو ہماری سٹی ہے. سٹی نہیں، سٹی مینجمنٹ جس کو بلدیہ نہیں کہتے، میونسپیلٹی. ہاں وہاں سر وہ جس طرح ہم اسلام آباد میں سی ڈی اے کو کہیں گے. جی. سی ڈی اے نہیں، اس کا الگ ادارہ ہے. اینی وے جو بھی ہے بلدیہ. اچھا چلیں ٹھیک ہے سر، وہ کیپٹل ڈیولپمنٹ ہے. اینی وے سٹی ڈیولپمنٹ آپ کہہ رہے ہیں، سٹی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ پلانٹ کرنا چاہ رہی ہے سڑکوں پر درخت. تو یہ شجرن جو ہے پھر یہ کیا کرنا چاہ رہی؟ تو ٹرانسلیشن دوبارہ کریں پورے سینٹنس کا. غرست البلدیہ، تو بلدیہ نے سڑکوں پہ درخت لگائے یا راستوں میں درخت لگائے. پاسٹ ٹینس نہیں ہے سر یہ پاسٹ ٹینس ہے. بلدیہ نے پلانٹ کیے اسٹریٹس پر، آگے ڈیش کیا کیے؟ شجرن یہ ہماری تمیز ہے، وہ نسبت کے حساب سے ہے. جی ٹھیک ہے. نیکسٹ کس کی باری ہے؟ حبیب الرحمان صاحب. جی سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن احسن من اللہ حکما، اور کون ہے اللہ سے بہتر فیصلے کرنے والا. حکمن تمیز ہے، نسبت. نیکسٹ کریں اگلا بھی. کالذین من قبلکم کانوا اشد منکم قوۃ واکثر اموالا واولادا. ایسے لوگوں مثال لوگوں کی جو تم سے من قبل تم سے پہلے تھے، تم میں سے وہ زیادہ قوت والے تھے اور مالدار اور زیادہ اولاد والے تھے. اس میں قوتاً اموالاً و اولاداً یہ تمیز ہے. تمیز ہے جی ہاں. قوتاً اور اکثر کے بعد اموالن، اور آخری والی جو ہے نا، آخری والی کو آپ تمیز آپ کہیں گے یہ ہے معطوف ہے، عطف علی التمیز، اموالن ہے. پہلی دو کو تو کہہ سکتے ہیں تمیز. تو اولادن جو ایکسٹرا اولاد وہ اس میں نہیں کہیں گے. معطوف علی اموالن. اچھا ٹھیک ٹھیک. اور چل اگلا بھی آخری والا بھی کر دیں. وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، نیک لوگ یہ بہترین رفیق ہیں.
हसुना ये उलाइका रफीका। कौन नेक तर्जमा लोग करेगा इसका? जी इसका तर्जमा बड़ा खूबसूरत है, करें भला, क्या तर्जमा है? और नेक लोग बेहतरीन ये बेहतरीन रफीक है। हाँ, ये किसके आखिरी अल्फाज से तकरीबन शहजाद साहब, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी तो नहीं, लेकिन टुवर्ड द एंड उनके। वो अल्लाहुम्मा अर्रफीक अल आला। अच्छा, ये भी है जी, लेकिन मुराद ये कि बाज़ जगहों पर ये वाले अल्फाज भी आए हैं। यानी कि जो मुलाकात होगी वो बेहतरीन, यानी उन लोगों से जो बेहतरीन रफीक हैं आपके, जी, उनसे मुलाकात। हसन उलाइका रफीका। नेक्स्ट, अकमिल कुल्ल जुमलतिन मिम्मा याति तमयीज मुनासिबन। अच्छा, ये अब हमने खुद से कर लिया, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। नेक्स्ट किसकी बारी है? इश्तराई तो मित्रन। सर 8:30 बज गए। बच गए, सॉरी। अच्छा, तो हम ये नेक्स्ट टाइम कंप्लीट करेंगे, जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, एंड देन वी विल स्टार्ट द नेक्स्ट लेसन। तो जज़ाकल्लाह खैर। सर तो ये जो है ना हसुना उलाई का रफीका, ये जी उस आयत के एंड में है जिसमें मुझे वो एकदम से याद नहीं आ रहा। अनअमल्लाहु अलैहिम अनअमल्लाहु, रसूल हाँ जी बिल्कुल, फउलाइका। वो जो अनमता अलैहिम से हम रेफर करते हैं ना कि अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और यस, सिद्दीकीन पर, हाँ, सिद्दीकीन तो व वो जो, शुहदा व हाँ, उसमें भी सालिहीन। उसके आखिर में ही आए थे। जी, और थैंक क्या यू ही सो मच। बेहतरीन दोस्त हो। जज़ाकल्लाह खैरा। तिब्तु नफ्सन अल यौमा, इसमें अल यौमा क्या है? सर तिब्तु नफ्सन अल यौमा, ज़र्फ। मफ़ऊलुन फीही। व कज़ालिक सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह।